बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। मैं हूं आपका होस्ट अजीम राना और मेरे साथ मौजूद हैं जुम्मा मुबारक। मैं हूं शहरबानो आफान। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे और अपने जुम्मे को भरपूर तरीके से गुजारेंगे। कोशिश करें कि आज के दिन कोई ऐसा काम करें जिससे किसी के चेहरे पर खुशी आ जाए, किसी के चेहरे पर स्माइल आ जाए और वो खुश हो जाए, बजाय ये कि आपकी कोई ऐसी हरकत से कोई परेशान या दुखी हो जाए। तो दुखी से मुझे याद आया कि अफगानिस्तान वाले तो दुखी थे, इंग्लैंड भी दुखी हो गए हैं। तो बात कर लेते हैं वर्ल्ड कप की, T20 वर्ल्ड कप की। तो उसमें ख़त्मी मराहिल में वो दाखिल हो चुका हुआ है। दूसरे सेमीफाइनल में भारत ने दिफाई चैंपियन इंग्लैंड को 67 रन से शिकस्त देकर वर्ल्ड कप के फाइनल में जगह बना ली है। और मुझे अजीम, मैं प्रेडिक्शन करना चाहती हूँ, मुझे लगता है कि ये वर्ल्ड कप भारत का है। मुझे लग रहा है जी साउथ अफ्रीका जीतेगा, क्योंकि पहली दफा ऐसा हुआ है साउथ अफ्रीका को बड़ा मैच जीता है। सेमीफाइनल हमेशा साउथ अफ्रीका सेमीफाइनल हार जाता रहा है। अच्छा, भारत चाहे अगर भारत जीत गया तो आप, भारत जीत गया तो आप मुझे क्या खिलाएंगे? चाय पिलाऊंगा। नहीं, वो तो मुझे वैसे ही मिल रही है। साथ बिस्किट भी आ जाएंगे जी। और ये विजुअल्स भी आ गए हैं इसी बात पे। ये सेमीफाइनल के विजुअल्स हैं जी, और भारत की जानिब से नो डाउट अच्छी जो है वो खेल दिखाई गई है। और आपको ये बताएंगे कि जी इंग्लैंड उनके लिए लक ने साथ नहीं दिया और इंग्लैंड 68 रन से जो है वो हार गया। साउथ अफ्रीका पहली दफा आ रहा है वर्ल्ड कप में। जी बिल्कुल, साउथ अफ्रीका पहली दफा आ रहा है। अब 29 को जनाब बारबाडोस में ये फाइनल होने जा रहा है, जिसमें इंडिया और साउथ अफ्रीका आपस में टकराएंगे। अगर हम आज के सेमीफाइनल की बात करें, स्टैट्स कुछ आपको बताते हैं जी। रोहित शर्मा 57 और सूर्य कुमार यादव 47 रन इन्होंने बनाई, यानी कि अच्छी पार्टनरशिप रही इन दोनों के माबैन। और दूसरी जानिब इंडियन बॉलिंग साइड की अगर हम बात करें, क्योंकि उनकी बॉलिंग साइड ने बड़ा कमाल दिखाया है और उन्होंने इंग्लैंड की टीम जो है उसको आउट कर दिया नाजरीन। हालांकि इंग्लैंड की टीम भी जो थी वो बहुत टफ टीम थी, कोई आसान टीम नहीं थी। बिल्कुल, कुलदीप यादव ने 3 विकेट्स ली हैं और इसके अलावा अक्षर पटेल ने 3 विकेट्स ली। जब बात करें तो उनके क्रिस जॉर्डन ने 3 विकेट्स लिए, आदिल राशिद ने 1 विकेट ली है और हैरी ब्रूक 25, जॉस बटलर 23 रन बनाकर नुमाया रहे हैं फ्रॉम इंग्लैंड साइड। तो कंग्रेचुलेशंस टू इंडिया, हार्ड लक फॉर इंग्लैंड। अब देखते हैं जी फाइनल में क्या होता है और मेरी तमाम उम्मीदें, तमाम दुआएं साउथ अफ्रीका के साथ। बिल्कुल जी, प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे मुल्क की सियासत की। तो कानूनी महाज का हम जिक्र कर लेते हैं। कल जो थी सूरत हाल वो खासी कशीदा नज़र आई। तहरीक इंसाफ एक बार फिर हम देख रहे थे कि उसको बड़ा धचका मिला है और तमाम उम्मीदवारों, जितनी भी उनकी उम्मीदें थी और उनके उम्मीदवार थे जो बैठे हुए थे कि अभी ऐसा होगा कि फैसला आएगा कि सज़ा मुअत्तल कर दी गई है, मुअत्तली का फैसला आ जाएगा, लेकिन ऐसा ना हो सका। अदालत ने इद्दत ने कहा कि इसका महफूज फैसला सुनाया। अदालत ने फैसले में बानी PTI और बुशरा बीबी की सज़ा मुअत्तल करने से मुतल्लिक अपीलें मुस्तरद कर दी हैं और 7 साल की सज़ाएं बरकरार रखी हैं। 10 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसले में कहा गया है कि ज़मानत जो है वो अंडर ट्रायल मुल्जिम को मिलती है, उसका हक होता है, मुजरिम की नहीं। जिसको सज़ा दे दी गई हो उसको नहीं मिल सकती। दोनों मुल्जिमान को दी गई सज़ा ना तो इस सारी सिचुएशन में पूरी उतर रही है और ना ही दूसरा इससे ज़्यादा कोई भुगत चुका है। शहरबानो, ये कहा जा रहा है क्योंकि इसमें मैक्सिमम सज़ा सुनाई गई 7 साल की। बुशरा बीबी और चेयरमैन PTI को कलील मुद्दती सज़ा नहीं है जिसको नल एंड वॉइड किया जा सके। बुशरा बीबी का खातून होना भी इसमें कोई काम बिल्कुल, वो अपील की गई थी और उस हवाले से भी कोई बात नहीं बनी है। तहरीक इंसाफ ने फैसले को हाईकोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान करते वाज़े किया है कि बानी PTI समेत तमाम रहनुमाओं की रिहाई के लिए एहतजाजी तहरीक को मजीद तेज़ करेंगे, मगर बानी PTI की रिहाई के मामले पर तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात भी शिद्दत इख्तियार कर गए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने PTI के सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से कल रात ही इस्तीफ़ा दिया और ट्वीट किया उन्होंने अपना ये इस्तीफ़ा। जबकि शेर अफजल मरवद ये कहते हैं कि शिबली फराज के इस्तीफ़े के बाद ही पार्टी कब्जा माफिया के चुंगल से आज़ाद होगी। तो विद इन पार्टी भी एक डिवीजन नज़र आ रही है, वहाँ पर केसेस भी हैं। तो इस सारी सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं जी सीनियर सियासतदान हैं सईद ज़ैम कादरी साहब। बिल्कुल, वेलकम करते हैं आप। ज़ैम साहब, जो कल फैसला सामने आया है कैसा देखते हैं आप? देखिए, एक तो ये मैं पहले भी इस पर अर्ज कर चुका हूं, बात नहीं करूंगा मैं ये मुआशरे की मेरे ख्याल में तजलील है कि कितना बड़ा लीडर एक इस तरह का केस फेस कर रहा है जो मेरे ख्याल में बड़ा ही मुआशरती तौर पे बड़ा पर्सनल नौयत का दिस इज ये कहीं भी नहीं होना चाहिए और ये नहीं होता दुनिया में। और मेरे ख्याल में इद्दत के निकाह का जो मसला है वो मुकसल है सिर्फ और सिर्फ उस खातून पे जिसका ये निकाह किया जाए। और वही इस पे सही राय कायम कर सकती है। दीन भी हमारा यही कहता है और दीन को मेरे ख्याल में हमें आजकल उस नहज पे नहीं लेके जाना चाहिए। हम सब गुनहगार हैं, हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला, और किसी को गुनाहगार कहना मैं ये समझता हूँ
اور یہ واضح حدیث اور قرآن سے فائق ہے کہ آپ کسی کو گناہ گار نہ کہیں، کیونکہ کسی کے گناہ گار یا نیک ہونے کا فیصلہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کیا ہے. اور میں تو شرک سمجھتا ہوں اس کو کہ آپ کہیں گے کہ کوئی گناہ گار ہے، یہ آپ کسی کو گناہ گار نہیں کہہ سکتے. زعیم صاحب آپ تو خود قانون سے وابستہ رہے، لاء کے اسٹوڈنٹ رہے. سر یہ بتائیے گا کہ جج صاحب کی جانب سے جو بتایا گیا کہ چونکہ سزا ہو گئی ہے اور سزا کے بعد یہ درست بیلیبل آفینس میں بھی بیل نہیں یہ درست ہے کیونکہ کنوکٹڈ ہے نا. جب کنوکٹڈ ہو جائیں تو پھر اوبیسلی ایک سزا تو نیچے سے ہو گئی بھی تھی نا. اگر ٹرائل ہو رہا ہو تو ٹرائل کے دوران تو رائٹ آف مطلب لا آف بیلز جو ہے وہ اپلائی کرتا ہے. جب وہ کنوکشن ہو گئی ہو تو پھر رائٹ آف بیلز اپلائی نہیں کرتا. بٹ خاتون ہونے کا کوئی مل جاتا ہے، کوئی ایج ملتا ہے، کوئی ریلیکسیشن؟ وہ تو خاتون یا مرد لکھا نہیں ہوتا قانون میں، شخص لکھا ہوتا ہے، انسان لکھا ہوتا ہے کہ جو بھی قانون سے ڈیویٹ کرے وہ سزا کا حقدار ہے. اس میں عورت یا مرد نہیں لکھا ہوتا. یہ تو ہمارے ہاں کیونکہ ہم ایک بڑا سینسٹیو معاشرہ ہے عورتوں کے لحاظ سے، اور یہاں عزت اور تکریم دین نے ہمارے نے جو عورت کی عزت و تکریم بتائی ہے وہ اور کسی دین نے تو نہیں سکھائی. تو ہمیں اس کے مطابق عزت اور تکریم خواتین کو اور ان کا مقام دینا چاہیے تاکہ وہ عزت سے زندگی گزار سکیں اور معاشرے میں اعلیٰ مقام رکھ سکیں. باقی اگر آپ ان مہذب معاشروں کو سو کالڈ مہذب معاشروں کی بات کرتے ہیں تو وہاں تو خواتین کی کوئی رسپیکٹ نہیں ہے. سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہائر کورٹ میں جب جائے گا معاملہ تو یہ سسٹین کرے گا ڈیسیجن ہائی کورٹ میں؟ جی میں نہیں سمجھتا کہ اس کو سسٹین کرنا چاہیے کیونکہ وہ ٹرائل کورٹ نہیں ہے. ٹرائل تو یہاں چلتا رہے گا. وہ ان شواہد پہ فیصلہ کرے گا جو لاسٹ کورٹ نے کنوکشن کی ہوئی ہے. تو دیٹ وڈ بی اے ڈفرنٹ ball game all by itself and it's going to be a different case. یہ بات ہو سکتی ہے اس معاملے پہ کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بیسٹ ڈیفینس کیا ہو سکتا ہے، یا اگر اس معاملے میں اپیل دائر کی گئی ہے بری کروانے کے لیے تو بیسٹ کیس کیا بن سکتا تھا؟ کن معاملات پہ جان خلاصی ہو سکتی ہے اس طرح کے کیس پہ؟ نہیں اس میں تو بڑا سمپل ہے کہ کسی کے کہنے پہ نہیں جانا چاہیے. گواہان موجود ہیں، ان کے خاوند کہہ رہے ہیں جو کہ پارٹی ہیں، وہ مولانا موجود ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں نے ایک دفعہ نکاح کرا ہے. میرا یہ مسئلہ ہے ہی نہیں اس کیس میں. میرا مسئلہ ہی کچھ اور ہے کہ آپ اپنے دین کی معذرت کے ساتھ ابہام پیدا کر رہے ہیں نا دین کی باتوں میں، اور اس کو زبان زد عام کر رہے ہیں. اب یہ جب امریکہ ولایت میں ڈسکس کیا جائے گا تو وہ ہمارے دین کو کنفرنٹ کریں گے ایک اور طریقے سے، کیونکہ ان کا ایک ہمارے ساتھ دین کا تقابل ہے نا. وہ کہتے ہیں ہم بہت اچھے ہیں اور سو اینڈ سو فورتھ، جو کہ چیز موجود ہی نہیں ہے. تو وہ ہماری یہ ہماری دینی اقدار کو وہ کنفرنٹ کریں گے اور اس کا مذاق اڑانے کی کوشش کریں گے. تو ان چیزوں کو ذرا تھوڑا سا کنٹرول سیاست سے دور رکھنا چاہیے. زعیم صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کے جو وکیل تھے بانی اے پی ٹی آئی کے، ان سے کہاں پہ غلطی ہوئی ہے؟ مین اپیل کرنی چاہیے تھی ان کو اور انہوں نے سزا معطلی کی اپیل کی. یہ جو اب اس کی بات نہیں، دونوں طریقے موجود ہیں قانون میں، دونوں طریقے موجود ہیں. جب سزا ہو جائے تو مین اپیل کو آپ نے تو وہاں پہ سیشنز جج کے پاس اپیل کر دی نا اس کی. لیکن ایک اور بات ہوتی ہے کہ وہ سزا کو معطل کرنے کی، وہ ایک علیحدہ اپلیکیشن ہے، وہ ڈسمس ہوئی ہے. وہی اپلیکیشن اب ہائی کورٹ میں جائے گی اور سپریم کورٹ تک بھی جا سکتی ہے. تو اس کا کوئی بھی ڈیسیجن آئے گا سپریم کورٹ تک، وہ بھی امپلیمنٹ ہو جائے گا ان لیٹر ان اسپرٹ. تو زعیم صاحب آپ کو لگ رہا ہے اب اس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز ہو رہی ہیں، ود ان پارٹی ایک ڈویژن نظر آ رہی ہے. پھر عمر ایوب کل سیکرٹری جنرل کے عہدے سے مستعفی ہوئے. نہیں میرے خیال میں عمر ایوب صرف اس وجہ سے مستعفی نہیں ہوئے کہ وہ اس پرٹیکولر کیس میں کچھ نہیں کر پائے. وہ تھرو آؤٹ جو رجیم ہے عمران خان کی گرفتاری کے بعد کی، اس میں ناکامی کی وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے. اور میرے خیال میں رائٹلی سو، بیکاز جو لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے ان کے ساتھ کہ وہ جو اس طرح ہمارے ملک میں ایک سسٹم ہے جو اور وہ بھی اور کہیں نہیں ہے، دھرنے سیاست پریشرائز کر کے وہ ضمانتیں دلواتے ہیں. مطلب یہ کوئی طریقہ کار تو نہیں ہے. جبکہ میں آپ کو یہ واضح طور پر بتا دوں کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس جو ہے وہ اس سے بہت زیادہ اسٹرانگ کیس ہے، اور اس میں جو سزا معطلی ہوئی ہے اور یہ بیل ہوئی ہے واٹ ایور، پر وہ کیس ابھی چل رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو دوسرا کیس ہے اپنا یہ اس کے والا ایک اور تھا نا بڑا امپورٹنٹ، سائفر والا، اس میں تو وہ اس پر اپیل جا رہی ہے سپریم کورٹ نا. سو دیٹ یہ دونوں کیسز توشہ خانہ میں بھی سسپینڈ ہو گئی، پر وہ ساری کیسز تو چل رہے ہیں نا. تو میرے خیال میں ان کیسز پہ بات بھی ہونی چاہیے، دھیان بھی ہونا چاہیے. ان کا پرسنل معاملہ ہے یار، چھوڑیں پڑے. زعیم صاحب شبلی فراز جو تھے ان کے استعفے پر جو شیر افضل مروت کا کامنٹ ہے کہ قبضہ مافیا سے اب چھڑا ہے پی ٹی آئی. شبلی فراز نہیں، عمر ایوب. نہیں عمر ایوب نے دیا.
شبلی فراز کے استعفے پر بھی انہوں نے کہا. اچھا انہوں نے پہلے کہا تھا. جی دیکھیں وہ ینگسٹرز ہیں نا, ینگسٹرز زیادہ ایجیٹیٹڈ ہوتے ہیں. ان دونوں کے بارے میں کہیں, لیکن اسپیسیفکلی شبلی فراز. جب عقل کی بات کی جائے تو ینگسٹرز ہم بھی جب 10 سال کنفرنٹ کر رہے تھے مارشل لاء کو, تو ہم بھی ان لوگوں سے بہت نالاں ہوتے تھے جو کہتے تھے کہ چیزوں کو جو ہے وہ پولیٹیکلی ہینڈل کریں, اس میں اگریشن نہیں ہونا چاہیے. ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ ملے ہوئے کہیں اور ہمیں خراب کر رہے ہیں. لڑائی تو بہت بڑی تھی وہ. تو خیر شاید یہ ینگسٹر سوچتے ہیں, لیکن بہرحال سیاست کشتی اور فٹ بال سے مختلف کھیل ہے. اس میں چیس کی زیادہ ایبلٹی ہونی چاہیے آدمی میں اس کو کرنے کی. جو پی ٹی آئی کی جو کارکن ہیں بیسکلی ان کا اختلاف کور جو ممبر ہیں, کور پارٹی کور کمیٹی کے جو ممبرز ہیں ان سے ہے, جن میں عمر ایوب ہیں بالکل کہ جی آپ نہیں کر پا رہے انف کام اس حوالے سے کہ آپ انہیں بیل دلوا سکیں یا رہا کروا سکیں. یار ان کو بتایا کہ بیل عمر ایوب نے دلوانی بیچارے نے. شبلی فراز سے بھی یہی گلا رہا. شبلی فراز کے 9 مئی کے بعد جو غائب رہے, کہیں پر نظر نہیں آئے, کہیں بات چیت نہیں ہوئی, اور اچانک سے منظر عام پر آ رہے ہیں اور ساری ٹیک اوور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ میرے خیال میں غلط بات ہے. جی یہ بات غلط ہے. عمر یہ ایوب اختلاف چل رہا ہے, یہ اختلاف درست ہے, لیکن بیل نہ کروا سکنے کی بات جو ہے یہ بالکل غلط ہے. اس کے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں ہے. وہ بیچارہ اب کہیں لائر تو نہیں ہے یا کوئی جج تو نہیں لگا ہوا کہ وہ جا کے بیل کروا لے گا. نعرے بازی باقاعدہ ڈیالہ جیل کے بعد سپورٹرز نے کی پی ٹی آئی کے, اور عمر ایوب جب گاڑی میں بیٹھ رہے تھے انہوں نے بولا, عوام نے بولا وہاں پہ جو موجود تھے جو سپورٹرز تھے پی ٹی آئی کے, کہ اگر خان صاحب کو کچھ ہوا تو ہم آپ کو نہیں چھوڑیں. تو استعفیٰ بھی شاید دل برداشتہ ہو کر دیا. یہ وہ کلٹ فالوئنگ جب ہوتی ہے نا جی, جو کلٹ فالوئنگ ہوتی ہے اس میں اس طرح کے لوگ کچھ ہوتے ہیں. اس کی تعداد بہت تھوڑی ہوتی ہے, وہ ڈیلیور نہیں کر پاتی اوور ایشوز, کیونکہ جب تقابل ہوتا ہے اور ڈسکشنز ہوتی ہیں اوور یور مینیفیسٹو اینڈ یور ایٹیٹیوڈ, تو وہ پھر وہاں پہ آپ یوز کم ٹو انجریز. اب دیکھیں نا جس دن عمران خان صاحب کی حکومت گری اس دن یہ کلٹ تو موجود تھا, لیکن اکراس دا بورڈ 90-95% لوگ جو تھے وہ عمران خان صاحب کے خلاف تھے. صحیح. اس کے بعد کیا ایسا ہوا کہ سارے لوگ ان سے چلے گئے. ان کو ہٹانے کے طریقہ کار پہ اعتراض ہوا نا ان کو, جی, جو کہ میرے خیال میں سب سے بہترین ڈیموکریٹک پروسیس ہوا کسی کو ہٹانے کے لیے. لیکن جو ڈیلیورنس تھی اس کے بعد 16 ماہ کی حکومت کی, وہ اتنی خراب تھی, وہ اتنی شاکنگ تھی, وہ اتنی ڈیوسٹیٹنگ تھی کہ لوگ مزید اس کے سر طریقہ تو جمہوری تھا, پارلیمانی تھا, اس پہ تو اختلاف نہیں تھا, لیکن اختلاف تھا کہ جو اتحادی ہیں وہ کتنے دن پہلے سے ہی سندھ ہاؤس میں ہیں, کوئی وہ جا ہی نہیں رہے, گھر نہیں جا رہے, ان کی ویڈیو ساری ٹویٹر پہ آ رہی تھیں. پھر آپ کس طرح ان کو کہیں گے کہ وہ آپ, یعنی کہ وہ آپ زبردستی ان کو جا کے لگا دیتے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ؟ نو, یو کانٹ ڈو دیٹ. یہ نہیں ہو سکتا. نعیم صاحب ایک اور جب آپ نے زبردستی ادھر نہیں کی تو پھر آپ ادھر بھی نہیں کریں گے نا. صحیح. ایک عام نقطہ ہے, اس پہ میں آپ کی نظر چاہتی ہوں. امریکی ایوان نمائندگان نے پاکستان کے جو عام انتخابات ہوئے ہیں ان میں بے ضابطگیوں کا الزام لگایا ہے اور تحقیقات کا مطالبہ کیا, جبکہ اسحاق کہہ رہے ہیں کہ اس قرارداد کے خلاف ہم اپنی قرارداد لے کے آئیں گے. تو اپنی قرارداد میں وہ کیا لے کے آئیں گے؟ میرے خیال میں اس کو پاکستان کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی سمجھتا ہوں, اور اس کا بڑا سٹرن ایکشن لینا چاہیے گورنمنٹ ریاست پاکستان کو. یہ ان کا حق نہیں ہے. بہرحال وہ آبزرورز تھے, وہ آبزرورز ہیں. یہ تو ہم بھی مان رہے ہیں نا اکراس دا بورڈ کے اتنے اچھے الیکشن نہیں ہوئے, 47-45 کے ہی ہوئے نا سارے. جی, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ان کو اتنی یہ ہمارے جو اندرونی معاملات ہیں ان میں اجازت تو وہ لیتے نہیں آپ سے, کیونکہ آپ وہ بیگنگ بول پکڑ کے ان کے آگے کھڑے ہوتے ہیں 24 گھنٹے. یہ ایشو نہیں ہے. بیگرز آر ناٹ چوزن, بیگرز نیور چوزز. اس کے بعد آپ اس کو بہرحال یہ ان کو ہمارے اندرونی معاملات ہیں, اس پر ان کو اظہار رائے تو کرنے کا حق ہے, لیکن اس طرح کی قرارداد پاس کر کے وہ میرے خیال میں اوور اسٹریچ کر رہے ہیں اپنے ایمبٹس. اسحاق ڈار صاحب نے خود کہا آن دا فلور آف دی ہاؤس کہ باقی ممالک میں بھی 100 معاملات ہوتے ہیں, ہم تو کبھی مداخلت نہیں کرتے, ہم تو کوئی بات نہیں کرتے اس حوالے سے. نہیں ٹھیک کہا اس نے. امریکہ کو جواب دیں گے یہ, آپ کو لگتا ہے اس بات پہ؟ نہیں, جواب نہیں دینا چاہیے, لیکن ان کو یہ کہ وہ ہم طریقے سے ضرور سمجھانا چاہیے. جواب ہی ہوتا ہے نا جواب, ہاں بالکل بالکل جواب جانا چاہیے. بتانا چاہیے کہ ہمارے اندرونی معاملات میں جو آپ خلفشات ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ایک پرسپشن کریٹ کر رہے ہیں کہ آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہیں. ریاست ہوتا ہے جی ٹو جی تعلقات ہوتے ہیں, گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ. آپ کسی پولیٹیکل پارٹی کو اس طرح سپورٹ کر کے لا یا گرا نہیں سکتے. میرے خیال میں وہ خفگی مٹانا چاہ رہے ہیں جو سائفر کیس کے بعد عمران خان صاحب نے جو ان پہ الزام لگایا تھا کہ میری حکومت امریکہ نے گرائی ہے, تو میرے خیال میں وہ کھیلتے ہیں اس طرح. ان کا کام ہے کہ وہ. زعیم صاحب ویسے ایک اور صورتحال بڑی دلچسپ ہو گئی, اور وہ مخصوص نشستوں والا جو معاملہ ہے وہ بھی ان قریب اس پہ بھی نتیجہ آنے والا ہے. میری لیگل سمجھ جو کہتی ہے اس میں یہ ہے کہ واضح طور پہ یہ تو قانون ہے ہی نہیں نا کہ وہ پرپورشنیٹ ریپرزنٹیشن کے مطابق ان
पार्टीज को दी जाए जो उसका हक ही नहीं रखते, जिनका साइज ही नहीं है उन सीटों को लेने के लिए। अब पीटीआई को अगर आप देनी है सीटें ये, तो वो भी मुझे मुश्किल नजर आ रहा है, क्योंकि उसको देने के लिए वो 3 अवामिल जो है, अब देखें ना, उन्होंने कहा आपने तो मिसकंसीव किया है सारा फैसला जो बल्ले के बारे में मैंने दिया था। हमने तो ये कहा ही नहीं कि पार्टी खत्म हो गई है, हमने तो बल्ले का निशान नहीं दिया था आपको, क्योंकि आपने इलेक्शंस नहीं करवाए थे। तो पीटीआई वाले भी तो बादशाह है ना, जहालत की इंतहा है। मतलब मुझे तो चाहिए कि इमरान खान साहब पूछें उन वकला से कि भाई तुमने क्या रीड की, क्या फैसला पढ़ा था तुमने? उनके वकील ने यही और सबसे बड़ी बात, उन्होंने ये भी कह दिया कि इलेक्शन कमीशन ने भी उसको गलत इंटरप्रेट किया है। सर वो ये भी कह रहे थे ना कि अगर हम बतौर आज़ाद उम्मीदवार भी अगर बल्ले का निशान मांगते तो भी खदशा ये था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आ चुकी थी इस हवाले से, तो खदशा ये था कि ये ना हो कि वो मिले ना और इलेक्शन ना मिले। आपका एक पॉइंट तो वैलिड हो जाता ना, एक पॉइंट टू स्कोर तो हो जाता कि हमने भला मांगा था, मैं नहीं मिला। सर वक्त कम, अभी आपको क्या लग रहा है, अभी आपको क्या लग रहा है, कोई मेजॉरिटी डिसीजन आएगा यूनानिमसली या कोई? मैं आई एम नॉट अ जज, बट जो मेरी लीगल थॉट्स हैं या मैंने जो पढ़ा है, मुझे जो लग रहा है वो ये है कि ये फैसला ये आएगा कि सीटें जो हैं वो इन लोगों को तो नहीं दी जा सकती, इनका तो बिल्कुल राइट ही बनता, लेकिन पीटीआई को भी नहीं दी जा सकती। आज़ाद ही रहेंगे। और अगर होगा क्या कि अगर वो अब भी पीटीआई में वापस चले जाएं, तो फिर इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि वो उनसे लिस्ट ले ले और लेके उनको उनकी सीटें दे दे। वैसे कुछ फैसलों का रेट्रोस्पेक्टिवली भी वो अप्लाई किया जाता है कि उस सिचुएशन पे वापस ले जाया जाए। हाँ, कि जब ये सारी जाना पड़ेगा कि बतौर आजाद उम्मीदवार दोबारा इम्प्लीमेंट नहीं होगा। देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि वो जो सीटें खाली रह जाएंगी ना, वो रह नहीं सकती कानून के मुताबिक, दे हैव टू बी फिल्ड। वहाँ पे लोग आने हैं। हाउस 317 का 376 का हाउस मुकम्मल होना है हर सूरत। अगर वो कानूनी और आईनी तौर पर मुकम्मल नहीं होता, इस पूरी असेंबली की आईनी हैसियत डाइल्यूट हो जाती है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। बैक टू द कोर। बहुत शुक्रिया आपका ज़हीम साहब। हमारे प्रोग्राम का, और हमारे प्रोग्राम का तो नहीं है लेकिन हमारे सेगमेंट का वक्त खत्म हो गया। नाजरीन, अब आपको ये बताते चलें कि 4 जुलाई को होने वाले बरतानवी इलेक्शन से मुतल्लिक बात करते हैं, जिसमें तकरीबन 6 दिन बाकी रह गए हैं। कंजर्वेटिव, लेबर, एसएनपी और लिबरल डेमोक्रेट्स के उम्मीदवारों समेत सैकड़ों कैंडिडेट्स इस वक्त मैदान में मौजूद हैं। इलेक्शन से पहले होने वाले मुख्तलिफ सर्वेज के मुताबिक ऋषि सुनक की कंजर्वेटिव पार्टी मुखालिफ जमात लेबर पार्टी से मकबूलियत में कहीं पीछे है। लेबर पार्टी की सरबराही के स्टारमर कर रहे हैं, जो पेशे के लिहाज से वकील हैं। और बरतानिया की इन 2 बड़ी जमातों का मंशूर क्या है, कौन सी पार्टी की जीत बरतानवी मुसलमानों के लिए फ़ायदेमंद साबित होगी, और इन इंतखाबात के पाकिस्तानी सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे, इन तमाम सवालात के जवाब लेंगे हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद। हमारे साथ मौजूद हैं तज्ज़ियाकार हैं अब्दुर्रहमान खान साहब। वेलकम करते हैं आपको। सियासी मंजरनामे पे आप खासी नज़र रखे हुए हैं। ये बताएं कि अब चूँकि हम यूके के इंतखाबात की बात करने वाले हैं, तो 2 जो अहम बड़ी पार्टीज़ हैं उनका अगर मुआजना किया जाए तो कौन जो है वो इस वक्त ऊपर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। बरतानिया की जमहूरियत एक बड़ी यूनिक जमहूरियत है। मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है। एक तरफ जमहूरियत है और दूसरी तरफ बादशाहत है। एक बड़ा ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। और इसमें ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात, जैसे आपने कंपैरिजन के तौर पे बात की, तो लोगों के लिए बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि कंजर्वेटिव पार्टी 18वीं सदी में बनी थी। 200 साल हो गए हैं इस जमात को बने हुए। 200 साल में कंजर्वेटिव पार्टी ने 160 साल हुक्मरानी की है बरतानिया पर, और दुनिया की कामयाब तरीन जमात इसको कंसिडर किया जाता है। वहाँ की नून लीग है ये, वहाँ की नून, अच्छा हाँ, ये थोड़ा सा जो है ना, ये वाकई ही पाकिस्तानी अवाम के लिए एक लर्निंग है इस जमहूरियत के अंदर कि वहाँ कोई फैमिली लिमिटेड कंपनी नहीं है। सही। ये बरतानिया की क्वालिटी है कि एक नॉन वाइट ऋषि सुनक वो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर बने। ये बरतानिया का डेमोक्रेटिक सिस्टम है जहाँ पे इतना मेरिट है कि सादिक खान 3री मरतबा लंदन के मेयर बनते हैं, जो कि एक बस ड्राइवर के बेटे। तो ये पाकिस्तानी सोसाइटी में तो आपके अंदर डीएनए में जरदारी हो, शरीफ हो, चौधरी हो, एक्स हो, वाई जेड हो, तब अब चलते हैं। तो बरतानिया में इंस्टीट्यूशंस हैं, पार्टियां किसी की जागीर नहीं है। तो 160 साल हुक्मरानी की है। इस 160 साल हुक्मरानी के बाद अभी भी 14 साल हुक्मरानी के बाद एक डिक्लाइन आया है। दूसरी तरफ ये आर्च राइवल्स हैं दोनों, लेबर पार्टी,
19वीं सदी में लेबर पार्टी बनी और 100 साल से ये एक दूसरे के अगेंस्ट कंटेस्ट कर रहे सही। हैं। लास्ट टाइम टोनी ब्लेयर साहब 1997 से लेके 2007 तक 10 तक तकरीबन टोनी ब्लेयर साहब इक्तदार के अंदर रहे, लेबर पार्टी की तरफ से रहे। बिल्कुल सही। और कल हम एक बात कर रहे थे नेशनल हेल्थ केयर सिस्टम की। जी। तो 1945 के अंदर ये लेबर पार्टी थी जिसने इस हेल्थ सिस्टम की बुनियाद रखी और ये बड़ा ज़बरदस्त हेल्थ सिस्टम था जिसको पूरी दुनिया के अंदर एक रोल मॉडल के तौर पे अडॉप्ट किया जाता था। अब जो इनकी सियासत है, लेबर पार्टी का ताल्लुक मजदूर तबके के साथ, मिडिल क्लास के नाम भी साथ, लेबर वर्किंग क्लास के, बिल्कुल नाम के साथ वर्किंग क्लास के साथ इनका ताल्लुक है। इनकी तरजीहात में तालीम, सेहत, सिक्योरिटी पैराडाइम के हवाले से अभी भी जो लेबर पार्टी को लीड कर रहे हैं, लेबर पार्टी को बड़े तवील अरसे के बाद एक अच्छी क़यादत मिली है। केयर स्टारमर? सर केयर स्टारमर जो है वो बुनियादी तौर पे एक टूल मेकर के ये बेटे भी हैं। बताइएगा कि वो इतने मकबूल क्यों हैं, जी, क्यों वो पसंद किए इसलिए जा रहे हैं? मकबूल हैं कि वो आम आदमी के बेटे हैं, वो आम सही। आदमी में से निकल कर आए हैं। वो अपने खानदान के वाहिद शख्स हैं जो जिन्होंने ग्रेजुएशन की। यानी वहां पर मौरूसी सियासत वाला सिलसिला नहीं। मौरूसी सियासत नहीं है, पेशे के एतबार से वो बैरिस्टर हैं, फ्री लीगल एड देते रहे लोगों को, ह्यूमन राइट्स के इश्यूज को बहुत ज़्यादा इन्होंने उठाया। ऑक्सफोर्ड और लीड यूनिवर्सिटी, दो बड़े तालीमी इदारों से पढ़े हैं। सरकारी स्कूलिंग है इनकी, ये किसी प्राइवेट स्कूल में नहीं पढ़े। Okay. जबकि आप रशी से इनका कंपैरिजन करें वो तो अमीर आदमी रशी है। वो अमीर आदमी है, उनकी शादी भी एक बड़े इंडिया के एक अमीर खानदान के अंदर हुई और वो ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए हैं, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं, पॉलिटिक्स और बिजनेस, ये उनकी बेसिक आप कह लीजिए कि क्वालिफिकेशन है। लेकिन दोनों के अंदर एक चीज़ बड़ी कॉमन है, फुटबॉल खेलते हैं। ओके। इन्हें गिटार बजाने का लेबर पार्टी के सरबराह को बड़ा शौक है स्टारमर और को। उन्हें जी और उनको म्यूजिक का बहुत ज्यादा शौक है, फिल्में देखने का ऋषि बहुत को? शौक है, अच्छा। ऋषि को शौक है। तो ये शौक भी उनके बड़े करीब करीब मिलते जुलते हैं। लेकिन एक चीज़ है कि 2015 में सर के स्टारमर पहली मर्तबा ये पार्लियामेंट का हिस्सा बने। 5 साल के अंदर उन्होंने लेबर पार्टी को इतना स्ट्रॉन्ग कर दिया कि आज वो पॉपुलर पार्टी है। 44% जो वोट है, जो अभी सर्वेज आ रहे हैं उनकी पॉपुलैरिटी 44% के ऊपर है। Okay. और उसके मुकाबले में जो रशी हैं वो 19% पर है। लेकिन सियासत इम्कानात का खेल है, आर्ट ऑफ पॉसिबिलिटीज है। आर्ट ऑफ पॉसिबिलिटीज। अब्दुल रहमान, अब जब हम बरतानवी माशरे का जिक्र करते हैं तो ये भी कहा जाता है कि कन्वेंशंस पे बहुत बिलीव रखते हैं ये लोग, अपनी रिवायात से जुड़े हुए लोग हैं। ट्रेडिशंस के ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन रिटन नहीं है, रिवायात के ऊपर मबनी है। मबनी है। तो इलेक्टोरल कॉलेज जो है उसका मिजाज भी थोड़ा बताएं कि जरा अभी नौजवान तबका काफी जो जी, है वो उसमें 21 शामिल हो लाख गया। वोट जो आखिरी डेट थी रजिस्ट्रेशन की, तकरीबन 21 लाख वोट इसमें ऐड हुआ। पिछला जो इलेक्शन था तकरीबन 4 करोड़ 60 लाख के करीब वोटर्स की तादाद थी। यूथ इसमें बहुत वाइब्रेंट है, बड़ी वोकल है। लेकिन इस मरतबा एक और चीज़ ये है कि दोनों पार्टियों की जो पॉलिसी थी स्पेशली गजा के हवाले से वो बड़ी कंफ्यूजिंग थी और इसी वजह से लेबर पार्टी को बड़ी तनकीद का सामना है। अगर हम पिछले इलेक्शंस के ट्रेंड्स को देखें, ज़रा गौर करें, अभी आपने बात की थी पाकिस्तानी कम्युनिटी के हवाले से, तो 3.2% मुस्लिम वोट है पूरे बरतानिया में। 3.2% 19 के करीब पाकिस्तानी नयाद वो बरतानवी पार्लियामेंट का हिस्सा रहे, जिसमें से मेजॉरिटी जो थी वो लेबर पार्टी की तरफ से थी। जो मुसलमान कम्युनिटी है उनका झुकाव किस तरफ है? जी, मुसलमान कम्युनिटी का ज्यादा झुकाव तो लेबर की तरफ है। लेकिन इस मरतबा कुछ नई चीजें हुई हैं। जो गजा पॉलिसी है उस पे चूंकि सर स्टीर आर्मर जो थे वो चूंकि खामोश रहे गजा के ऊपर, उन्होंने कोई बड़ी वाज़ेह पॉलिसी इख्तियार नहीं की, तो इस वजह से वर्कर्स पार्टी, इंडिपेंडेंट्स की एक बड़ी तादाद, इस मरतबा ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है और प्रेडिक्शंस यही हैं कि इंडिपेंडेंट्स बड़ी तादाद के अंदर आएंगे। और आपको मैं थोड़ा सा बरतानवी गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर भी बता दूं कि जो गवर्नमेंट बनेगी मैक्सिमम 125 वजीर आप रख सकते हैं गवर्नमेंट के अंदर, जिसमें से 95 वजीरों का ताल्लुक बराह रास्त वो पार्लियामेंट से होना जरूरी है। और यहाँ पर बड़े प्रोमिनेंट पाकिस्तानी नाज शाह, यास्मीन कुरैशी, अफजल खान और ये सब के सब बड़े प्रोमिनेंट पॉलिटिशियंस हैं। और अगर ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तानी नयाद खड़ा होकर कश्मीर की बात करता है, भारतीय मजालिम के खिलाफ बात करता है,
اسلاموفوبیا کے خلاف بات کرتا ہے تو اس کی ایک وائس سنی جاتی ہے. پچھلے انتخابات ہم نے دیکھا کہ بریگزٹ بڑی ایک ڈرائیونگ فورس رہی, پھر آئرش بارڈر کا جو ایک ان کا مسئلہ رہا, کانفلکٹ رہا, وہ بڑی ڈرائیونگ فورس تھی. تو ابھی کیا ٹرینڈز ہیں؟ جی اس کے اوپر ایک بڑی ڈبیٹ ہو رہی ہے امیگریشن لاز کے اوپر. برطانیہ آج روانڈا ایک پالیسی دی رشی نے کہ ہم امیگرینٹس کو ایلیگل کو روانڈا بھیج دیں گے, اور اس کے اوپر سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا اور فیصلہ گورنمنٹ کے اگینسٹ آیا. وہاں پر پھر پارلیمنٹ میں ایک قانون بنایا گیا جس کے مطابق انہوں نے پالیسی اڈاپٹ کی. ابھی تک اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی اس پالیسی کے اوپر, مگر یہاں پر رشی نے ابھی پرسوں ایک سپیچ کی برطانیہ میں, اور انہوں نے یہ کہا کہ جو لیبر پارٹی ہے یہ تارکین وطن کی پناہ گاہ بنانا چاہتی ہے برطانیہ کو, اور ان کا بڑا ہارڈ سٹانس ہے یہاں پر. اور یہیں پر رشی کے لیے تھوڑی سی جو تارکین وطن ہیں ان کی طرف سے ایک سمپتھی ڈیولپ ہوتی ہے. مگر یہاں پر ایک اور بھی ماڈل ہے جو لیبر پارٹی ہے, وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ان کی پالیسی کے 3 کارڈ ہیں. پہلا ان کا کارڈ یہ ہے کہ سیکیورٹی, اکنامک سیکیورٹی, سوشل سیکیورٹی اور نیشنل سیکیورٹی, اور وہ یورپی یونین کے ساتھ چاہتے ہیں کہ وہ ایگریمنٹ کر لیں. اب یہاں پر پرابلم یہ ہے کہ بریگزٹ, کووڈ اور روس یوکرائن وار, ان تینوں نے برطانیہ کی معیشت تباہ کر دی. آج کی انٹرنیشنل رپورٹ میں بھی پڑھ کر آ رہا ہوں کہ سڑک پر سونے والے افراد کی تعداد لندن شہر کے اندر 11,000 سے تجاوز کر گئی ہے, اور یہ 58% کا انکریز ہے کہ لوگوں کے معاشی حالات ایسے ہیں کہ وہ گھر میں رہنا افورڈ نہیں کر سکتے. لیکن آپ کی ایک بات سے تسلی ہوئی کہ حالات صرف پاکستان کے خراب نہیں ہیں بلکہ لندن کے بھی خراب ہیں. عبدالرحمن سیگمنٹ کا وقت ختم ہو گیا, اور نیکسٹ جو ہے ہماری جاتے جاتے صرف ایک آخری بات ضرور میں کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کے لیے اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے, پاکستان میں گورنمنٹ بنانی ہو یا گرانی ہو, لندن پلان کے بغیر پاکستان کی سیاست مکمل نہیں ہوتی. تو لندن میں دیکھیں گے کہ وہاں کون سا پلان عوام بناتی ہے, یہ دلچسپی. اور اگلی نشست میں امریکہ میں کیا پلان بنتا ہے یہ بھی بات ضروری ہے. پروگرام میں آگے بڑھیں گے, بات کریں گے پاکستان کے ہیروز کی. تو اس وقت خطروں کی کھلاڑی اور کوپے ماں سمر خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, جنہوں نے حال ہی میں یورپ کی سب سے اونچی چوٹی ماؤنٹ ایلبرس کو کامیابی سے سر کیا اور وہاں قومی پرچم لہرا دیا. سمر خان پہلی پاکستانی خاتون ہیں, فیمس سائیکلسٹ ہیں جو 5,642 میٹر بلند ماؤنٹ ایلبرس سے واپسی پر سنو بورڈنگ کے ذریعے نیچے اتری. سمر خان کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ وہ پہلی خاتون سائیکلسٹ ہیں جنہیں افریقہ کے کیلی منجرو اور دنیا کے تیسرے بڑے غیر قطبی گلیشیئرز پر سائیکل چلانے کا موقع ملا. سمر خان نے 2021 میں ریڈ بل ہوم رن سنو بورڈنگ ریس میں پہلی پوزیشن بھی حاصل کی, پاکستان کا نام روشن کیا. تو سمر خان نے مشکل اور خطرناک کھیل کا انتخاب کیوں کیا اور ان کے مستقبل کے کیا ارادے ہیں, آئیے انہیں سے جانتے ہیں. ویلکم ٹو سنو پاکستان. سمر, کیسی ہیں آپ؟ سب سے پہلے تو بہت مبارک آپ کو, آپ نے ایک بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے, دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا ہے. ماؤنٹ ایلبرس سر کرنے کا خیال آپ کو کیسے آیا, اور پھر واپسی پر سنو بورڈنگ کے ذریعے واپس آنے کا تجربہ کیسا رہا؟ السلام علیکم, بہت شکریہ. اور ماؤنٹ ایلبرس کا میں نے یہ سوچا کیونکہ کلیمنجارو کے بعد جو کہ افریقہ کی ہائیسٹ پیک ہے, میں یورپ کی ہائیسٹ پیک کرنا چاہ رہی تھی, اور اسی طرح ہر کانٹیننٹ کی ہائیسٹ پیک میرا ارادہ تھا کہ میں کروں. سیکنڈ پہ ماؤنٹ ایلبرس تھا, جس کے لیے میں کوشش پچھلے 3-4 سالوں سے کری تھی کہ میں وہاں پہ جاؤں, اس کو سبمٹ کروں, اس کا سنو بورڈنگ اٹیمپٹ کروں, کیونکہ یہ ایک ڈورمنٹ فالکینو بھی ہے اور اٹس اے فلی سنو ماؤنٹین, تو وہاں پہ سنو بورڈنگ کرنا پاسبل تھا. پہلے کسی نے کیا نہیں تھا ہوا, اس لیے پہلے مجھے بہت ریسرچ کرنی پڑی کہ کیا اس کی کوئی سیف لائن ہے جس سے میں نیچے اتر سکوں سنو بورڈنگ کرتے ہوئے. کافی رشیا کے اسکیئرس کے ساتھ میں کنیکٹ ہوئی, ان سے میں نے بات کی اور سلولی اینڈ گریجولی اس کا پروسیس شروع کیا, اور پھر اس سال مجھے موقع ملا, ویزا بھی ملا کہ میں وہاں پہ جاؤں اور اس پر اٹیمپٹ. ویری نائس. سمر, ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ عام طور پر خواتین کو تو ویسے بھی صنف نازک کہا جاتا ہے, اتنا خطرناک کھیل آپ نے چوز کیا, کبھی ڈر نہیں لگا؟ اور آپ کا تعلق جو بتایا جا رہا ہے وہ خیبر پختونخوا کے علاقے دیر سے ہے, تو وہاں پر خواتین کو گھر سے کم ہی نکلنے کی اجازت ملتی ہے, تو کتنا مشکل تھا یہ سفر, کتنی سپورٹ ملی فیملی کی؟ میں ابھی بھی اپنی ٹریننگ کے لیے زیادہ تر پنڈی اسلام آباد آتی ہوں جم کے لیے, ہائکنگ ٹریلز وغیرہ کے لیے, اور پھر میرا زیادہ تر ٹائم نارتھ میں گزرتا ہے, گلگت ہنزا میں, کیونکہ میں ابھی بھی دیر میں پریکٹس نہیں کر سکتی ہوں, وہاں پہ اسپورٹس کنٹینیو کرنا پاسبل نہیں ہے, تو مجھے بہت ٹریول کرنا پڑتا ہے.
باقی میرے گھر والے اب اس چیز کو سمجھتے ہیں, وہ اس کو بڑا اپریشیٹ بھی کرتے ہیں کہ کوئی پازیٹیو کام کری ہے اپنے ملک کے لیے. اور سنو بورڈنگ میں, ایکشن سپورٹس میں ہی بیسکلی میں ایکسل کرنا چاہتی ہوں, اینڈ آئی وانٹ کہ میں پاکستان کا فلیگ آگے ریپرزینٹ کروں ان دا ورلڈ آف ایکشن سپورٹس. تو سمر, ابھی تک کون کون سے اعزازات آپ نے اپنے نام کیے؟ میں نے پاکستان کو سب سے بڑے اسپورٹس پلیٹ فارم ESPN میں ریپرزینٹ کیا ہے, اور میں پہلی پاکستانی ہوں جس کی ٹریننگ ایک دنیا کی سب سے بڑی انٹرنیشنل سنو بورڈنگ کمپنی برٹن سنو بورڈ سے ہوئی ہے, اور انہوں نے مجھے پوری کٹ گفٹ کی تھی. میں نے پاکستان, افریقہ کے بعد میں نے رشیا کو اس سے پہلے بھی 2019 میں پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے. صحیح. اور میں نے پہلا I also work with WWF Pakistan as their goodwill ambassador. سمر ماشاءاللہ, you're doing good, you're doing great. In fact, آپ کئی خواتین کی انسپریشن ہیں. آپ کی انسپریشن کون ہے؟ میری انسپریشن جب میں نے اسٹارٹ کیا 2015-16 میں, اس ٹائم کوئی لوکل ایگزامپل تھی نہیں میرے پاس, تو میں اپنا فیوچر سیلف ہی ویژولائز کرتی تھی کہ مجھے کیسے ایکسل کرنا ہے, مجھے بننا کیا ہے, اور مجھے گلوبلی کیسے لے کے جانا ہے پاکستانی جھنڈے کو آگے. تو اب جب میں لے کے جاتی ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے وہ میں 4-5 سال پہلے جب ویژولائز کرتی تھی وہ سب ریالٹی میں کنورٹ ہو رہا ہے. اچھا سمر, پاکستان میں ایڈونچر سپورٹس نہ ہونے کے برابر ہی ہے اگر ہم بات کریں تو آپ کیا چاہتی ہیں, کون سے ایسے اقدامات کیے جانے چاہیے قومی سطح پر کہ یہ زیادہ سے زیادہ ایڈونچر سپورٹس سامنے آئے, جو لوگ آپ کی طرح کرنا چاہتے ہیں ان کو آسانی ملے؟ پرسنل کیپیسٹی میں تو میں ایک اسپورٹس کلب چلا رہی ہوں جس کا نام سمر کیمپ ہے, جس میں میں لڑکیوں کو سنو بورڈنگ اور ماؤنٹین بائکنگ کی ٹریننگ دیتی ہوں. لیکن اس کو پروفیشنلی ایک اسپورٹس کا درجہ دینا, ایک اسپورٹس کی رسپیکٹ دینا بہت ضروری ہے, کیونکہ جتنے بھی انڈیویجولس ہمارے پہاڑی علاقوں سے میرے سمیت سنو بورڈنگ, کلائمبنگ اور ایسے ایکشن اسپورٹس میں آگے جا رہے ہیں, ان کا نام تک بھی کوئی نہیں جانتا. نو میٹر ہم جتنا مرضی اچیو کر لیں, ہم ہمیشہ انویزیبل ہی رہے ہیں. یہی سوال ہے میرا, یہ آپ نے بڑا عام نقطہ جو ہے ابھی اٹھایا ہے. پاکستان میں انفارچونیٹلی کرکٹ ایک بڑا فیمس اسپورٹ ہے, اور ہماری ٹیم کی کارکردگی بھی انفارچونیٹ سب کے سامنے ہے. باقی ہم دیکھتے ہیں کہ جو باقی اسپورٹس ہیں ان میں پاکستانی جو ہیں وہ بڑی ایکسٹراڈنری اچیومنٹس کر رہے ہیں, لیکن ان کو اس طرح سے سیلیبریٹ نہیں کیا جاتا. تو کیسا فیل کرتی ہیں آپ؟ مجھے لگتا ہے کہ ہم لوگ اپنا ایک بہت بڑا جو ٹیلنٹ ہے وہ ویسٹ کر رہے ہیں. اگر ابھی بھی ہم نے ان کو اپلفٹ نہیں کیا, ان کو وہ عزت نہیں دی جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں, تو یہ ضائع ہو جائیں گے. اور اگر آپ اپنے ہمسائے ممالک کو بھی دیکھیں, اسپورٹس میں وہ بھی ہم سے بہت بہت زیادہ آگے ہیں. سو ابھی اٹس اے ہائی ٹائم کہ ہم کرکٹرس کے علاوہ باقی اسپورٹس ایتھلیٹس ان کے اچیومنٹس کو ہائی لائٹ کریں, ان کو پروجیکٹ کریں, ان کو میڈیا پہ وہ اسکرین ٹائم دیں جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے سمر, آپ ہماری ہیرو ہیں پاکستان کی, اور ہم آپ کو بیسٹ وشز کہتے ہیں. سنو پاکستان کی پوری ٹیم آپ کو بیسٹ وشز پہنچاتی ہے. آپ خوش رہیں, آباد رہیں, پاکستان کا نام روشن کریں, کیونکہ پاکستان میں آپ جیسے ہیروز کی بہت ضرورت ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا, اور یقیناً خواتین ایسی ہیں جو بالکل سمر خان جیسی ہیرو سے انسپریشن لیتی ہیں. تو شہر بانو, یہ والی بات جو ہے کہ پاکستان میں باقی سپورٹس کے اندر ہماری اتنی کمال پرفارمنس ہے, اور سنو پاکستان کے پلیٹ فارم پہ کئی ایسے شخصیات کو ہم نے سیلیبریٹ کیا, کئی ایسے سپورٹس مین کو ہم نے سیلیبریٹ کیا جو گولڈ میڈل لے کر آ رہے ہیں, سلور, برانز لے کر آ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ حکومت تک یہ بات پہنچے کہ یہ لوگ ڈیزرو کرتے ہیں, یہ لوگ ٹیلنٹڈ ہیں, ان کو بھی اتنی ہی امپورٹنس ملنی چاہیے جتنا کرکٹ کو دی جاتی ہے. اور کرکٹ کے جو ہمارے کھلاڑی ہیں وہ انفارچونیٹلی اس طرح سے پرفارم نہیں کرتے. ناظرین, صحت کے حوالے سے بات کرتے ہیں. آج کل اکثر لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ ان کی گردن کے پٹھے اکڑ گئے ہیں, کمر میں ہر وقت درد رہتا ہے. ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ موبائل اور کمپیوٹر استعمال کرتے ہوئے ایک خاص زاویے پر گردن کو جھکائے رکھنا گردن اور کمر میں تکلیف کا سبب بنتا ہے. نیو یارک میں ہونے والی ایک تحقیق یہ بتاتی ہے کہ جب لوگ موبائل اسکرین کو دیکھنے کے لیے اپنے سر کو معمولی سا آگے کی طرف جھکاتے ہیں تو اس سے ہماری گردن اور ریڑھ کی ہڈی پر 60 پاؤنڈز کا دباؤ بڑھ جاتا ہے. موبائل اور کمپیوٹر ہماری زندگی کا ویسے تو لازمی حصہ بن چکے ہیں, مگر ان کو استعمال کرتے ہوئے ہمارا باڈی پوسچر کیسا ہونا چاہیے, کمر اور گردن کا جو درد ہے اس کا آسان علاج کیا ہے, کون سی ورزش کر کے ہم اس مرض سے چھٹکارا پا سکتے ہیں, ان تمام سوالات کے جوابات جانیں گے ہمارے مہمان سے. بالکل, ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خالد جمیل صاحب جو کہ نیورولوجسٹ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں. ویلکم کرتے ہیں آپ کو سر, کیسے ہیں آپ؟ جی آئی ایم گڈ, تھینک یو. اچھا سر, یہ آج کل جو باڈی پوسچر کا بہت مسئلہ آ رہا ہے, ہماری کبھی گردن اکڑ گئی ہے, کبھی باڈی ایک ہو رہی ہے آؤٹ آف نو ویئر, کمر تو ویسے ہی ہر وقت اکڑی رہتی ہے, اس کی مین وجہ کیا ہے؟ ہمارا پوسچر خراب ہونا؟ بالکل,
अच्छा मैं आपको बताऊं, देखिए जो नॉर्मली फ़ोन हम देखते हैं ना, जी जी, अगर हम फ़ोन यूं देखें ना जी गर्दन के यूं। अपोजिट जा रहे हैं। तो जो आपने 60 पाउंड्स कहा ना, जी तो अबाउट 60 पाउंड्स एक्स्ट्रा वेट या 60 टाइम ज़्यादा वेट पड़ता है आपकी गर्दन में। ओह, अच्छा अगर इस एंगल को आप थोड़ा सा यूं कर लेते हैं तो इट बिकम्स 30%, और अगर यूं कर लेते हैं यूं कर लेते हैं तो इट बिकम्स नॉर्मल। और ऐसे भी गर्दन दर्द करना शुरू कर देती है। हाँ, लेकिन दिस इज द बेस्ट पोस्चर, यू नो। इसके दो फायदे होते हैं। एक फायदा तो ये होता है आपका हाथ थक जाता है तो आप ज़्यादा फ़ोन देखते नहीं हैं, यस, और अगर आप यूं करके देखोगे जी। तो आप देखते चले जाओगे, एंड देन अल्टीमेटली योर मसल्स एक्चुअली गेट फटीग्ड, एग्जैक्टली। वो फटीग्ड हो जाते हैं। तो दैट्स नंबर 1। डॉक्टर प्लीज कंटिन्यू करें। नंबर 2, सिटिंग का आपने पूछा। अब देखिए सिटिंग में जब है तो अब जैसे आप बैठे हुए हैं, आई मीन दैट्स अ गुड पोस्चर। मैं भी यूं करके बैठा हूँ, दैट्स अ गुड पोस्चर, माय Okay. बैक इज वेरी स्ट्रेट। लेकिन अगर मैं क्राउच करके बैठूं, जी दिस इट्स इज नॉट गुड। और जो लोग ऑफिस में बैठते हैं उनको अपनी चेयर बहुत करीब ले जानी चाहिए ऑफिस टेबल टेबल के। के, उनको जब करीब ले जाएंगे तो उनका हाथ ऊपर आ जाएगा। ओके, तो हाफ ऑफ द वेट विल बी सही। टेकन बाय द आर्म्स, और बाकी आप स्पाइन सपोर्ट मिलती रहेगी, सपोर्ट मिलती रहेगी। सही इसलिए जैसे कभी आप टेबल पे बैठे भी हो तो आप जब अपने हाथों की मदद से थोड़ा वजन You feel आप comfortable. टेबल पे करते हो तो वाकई कंफर्टेबल फील होता है। ये है। डॉक्टर साहब आपने रेमेडी सजेस्ट करनी है सर। ये एक स्पेशल सवाल कुछ मेरे जानने वाले हैं उनसे, उन्होंने पूछा मुझसे, बिकॉज जब मैंने जिक्र किया कि आप आ रहे हैं हमारे प्रोग्राम में, और वो ये था कि सर एक बड़ी तादाद है नौजवानों की जिनका प्रोफेशन है आईटी बेस्ड, जो वेब डेवलपर्स हैं या आईटी का काम है, वो आपको पता है ऑल द वे कंप्यूटर पे, और वो अगर किसी कंपनी में भी काम कर रहे हैं वहाँ पे भी उनका काम इस नौयत का है। वो तकरीबन सब दे आर वेरी यंग, और सबको कमर का या ये बिल्कुल नेक का ये दर्द है। क्या Shoulder करें, pain. क्या जी, जी, करें? क्या करें? अब द क्वेश्चन इज क्या करें? क्या करें? नंबर 1, उनको अपना टेबल और जो लैपटॉप है वो ऊंचा कर देना चाहिए, ओके, ताकि वो ऐसे इजी हो के काम। इजी हो गया। आई मीन दैट्स नंबर 1। नंबर 2, उनको चाहिए कि हर आधे घंटे बाद, पौने घंटे के बाद जब काम कर रहे होते हैं, दे शुड थ्रो देयर नेक बैकवर्ड, लाइक दिस। हर आधे घंटे बाद। थोड़ी देर बाद, सही। फिर अब पौने घंटे बाद, ताकि वो जो सामने Relax को स्ट्रेच करना। हुआ था वो बैकवर्ड स्ट्रेच होके उसको बैलेंस। और इस पोजीशन में डॉक्टर साहब कितनी देर तक रहें? 2 मिनट, 1 सही। मिनट, 2 मिनट, ठीक है, जस्ट टू रिवर्स दैट कर्वेचर। ठीक। नंबर 2। नंबर 3, उन्हें चाहिए कि एट वन स्ट्रेच बहुत देर तक ना बैठे, मतलब 1 घंटा काम कर लिया, 1 घंटा बहुत होता है, सही। सही। उसके बाद जस्ट टेक कपल ऑफ स्टेप्स, वॉक करते हैं, वॉक कर लिया, कुछ और काम कर लिया, यू नो, थोड़ा सा। देखिए हमारे यहाँ और यूरोप में आप चले जाए ना तो वो सारे के सारे हंसते खेलते हुए अपने काम कर रहे होते हैं। जी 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 जी। हमारे यहाँ हम जरूरत से ज्यादा बाज़ औक़ात या संजीदा हो जाते हैं या जरूरत से ज्यादा लापरवाह हो जाते हैं। ऐसे ही है। तो वी शुड बी इन बिटवीन, बैलेंस ही नहीं यानी रही। मैं आपको बताऊं कि इंग्लैंड में ऑपरेशन थिएटर के अंदर जब हम सर्जरी की ट्रेनिंग में थे तो उस वक्त वहाँ पे म्यूजिक लगा हुआ करता था, एंड माय Oh. सर्जन यूज्ड टू डांस एंड देन ही शुड डू सर्जरी आल्सो। दे वांटेड थिंग्स टू हैपन प्लेजेंटली। हमारे यहाँ जो Stress. लोग बहुत देर तक कंप्यूटर पे काम करते हैं, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग एज वेल एज बोरिंग जॉब, यू नो, देयर इज जी। लॉट ऑफ Yeah. स्ट्रेस एंड प्रेशर। बिल्कुल। तो ये 2 चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ ये होगी कि इन तमाम लोगों को चाहिए कि अपनी 8 घंटे की नींद पूरी करें, क्योंकि जितना वियर एंड टियर बॉडी में होता है वो रिपेयर नींद में होता है, एंड अ क्वालिटी स्लीप। डॉक्टर साहब नींद का बहुत मसला है नौजवानों में भी और बुजुर्गों में भी आजकल। नहीं मेरी आती। अपनी फैमिली में कई लोग ऐसे हैं, टाइम पे नींद नहीं आ रही, सुबह 5-6 बजे नींद आ रही है, फिर सुबह जल्दी उठना भी है जॉब के लिए, या दोपहर में नींद आ रही है ठीक, रात को नींद ही नहीं आ रही है। उसकी वजह है हमारे ब्रेन में एक बायोलॉजिकल क्लॉक है। सही। उस क्लॉक में लिखा हुआ है कि हर आदमी का अपना नींद का Set टाइम कर लिखा लेना। हुआ है। अगर आपका 11 बजे का टाइम है और आप 11 बजे नहीं सोए, आप 12 बजे तक जागते रहे, सुबह तक नींद नहीं आई। सही। तो यू शुड ट्राई, सर्कैडियन रिदम भी कहते हैं मतलब medically। आप अगर बैठे हुए नॉर्मली अपने लाउंज में और जब आपको नींद महसूस होना शुरू, आप फौरी सो जाएं। हाँ, बल्कि आपको अगर 11 बजे सोने की आदत है, 1 महीना आदत डाल के देखें, 11 बजे आपको नींद आनी शुरू हो जाएगी। बिल्कुल ऐसे है। तो आप अपनी जो ये रिदम है, जो क्लॉक है, उसको मेंटेन करें, ऑटोमेटिकली आप सुबह जल्दी उठ जाएंगे। और ये जो ब्रोकन स्लीप होती है ना कि 2 घंटे आप सो लिया, 1 घंटा दोपहर को, आई मीन दैट्स नॉट, नींद तो पूरी होगी, क्वालिटी स्लीप नहीं होती। और ये नेक का पेन और बैक का दर्द जो है, ये हमारे पेरेंट्स हैं या हमारे से पहले वाली जनरेशन है, उनका एक क्लॉक सेट है
उन्होंने मैक्स 10 बजे सो जाना है रात को Exactly. और सुबह उन्होंने नमाज के वक्त उठ जाना है और वो बहुत फ्रेश होते हैं हमसे तो कहीं ज्यादा। अच्छा, एक और चीज जो मैं फील करती हूँ कि कभी कभी लेटने से, बैठने से, काम करने से आप इतने थक जाते हैं, इसका हिसाब नहीं है। और अक्सर लोगों को मैं देखती हूँ फिजिकल इतना काम करते हैं, वो उस तरह से नहीं थकते जितना एक लेजी आदमी थक जाता है। उसकी क्या वजह? देखिए, फटीग इज द सेकंड नेम ऑफ फेलियर। ओ, जिंदगी में जब आप कामयाबियां हासिल कर रहे होते हैं तो थकावट नहीं होती है सही। ठीक है ना। whether you're on computer or you're making money, you're getting something, you know, you'll never be fatigued. आप फटीग तब होते हो कि जब ये एहसास होता है, क्योंकि फटीग starts from the brain and later on passes to your body. So it's all depends on your brain. या अगर आपको लग रहा होता है कि ये काम मुझे उतना पे नहीं कर रहा जितनी मैं मेहनत कर रहा हूँ, हाँ जी। अच्छा मैं ये काम कर रहा हूँ पर मुझे शाबाशी की बजाय मुझे डांट पड़ेगी, मैं प्रोडक्टिव नहीं हूँ, तो आप जल्दी फटीग हो जाते हो। कोई ड्राइव नहीं है आपकी लाइफ में। ड्राइव नहीं हाँ आपकी जी। लाइफ। तो इफ यू वांट टू रियली हैव अ वेरी एक्टिव लाइफ, तो उस एक्टिव लाइफ के लिए यू शुड हैव अ वेरी पॉजिटिव माइंड, यू शुड हैव अ वेरी गुड स्लीप, यू शुड हैव लॉट ऑफ प्लेंटी ऑफ वाटर टू ड्रिंक। और ये मैं आपको बता दूं कि पानी प्यास लगने से पहले पी लिया करें। सही। आपने गाड़ी में देखे ना, इंजन ऑयल खत्म हो जी, जी, तो जी, लाइट आती है, पर तब तक इंजन थोड़ा बहुत डैमेज हो चुका होता डैमेज है। हो चुका होता है। तो यही कहते हैं कि उससे पहले डलवा लेना चाहिए। जब रीडिंग पूरी हो जाए आपकी 4-5 हज़ार की जो एक ब्रैकेट है, तो ये एंड अ बिट ऑफ एन एक्सरसाइज। अच्छा, एक्सरसाइज अगेन, एक्सरसाइज का मतलब है हंसते खेलते वाली एक्सरसाइज, ताकि एंडोर्फिन्स आपके निकले। एंडोर्फिन्स दे आर यू नो नेचुरल पेन किलर्स। तो आपकी बॉडी का दर्द, ये सारी चीजें गायब हो जाती हैं। आप देखिए शादियों में जब आप शॉपिंग करने जाते हैं, खुशी खुशी हाँ, नहीं थकते। भागते फिरते हैं। मैंने काफी बुजुर्ग औरतों को देखा, घुटनों के दर्द वगैरह भूल चुकी होती हैं। बिल्कुल ऐसे है। So that's it. तो डॉक्टर साहब फिर तो अब ये ज़रा मोटिवेशनल स्पीकिंग की तरफ ये थोड़ा सा आ गया सवाल, और वो ये कि प्रोफेशन अगर आपकी अपनी चॉइस का है तो आप नहीं थकते, आप इंजॉय कर रहे हैं। Exactly, बिल्कुल। फिर वो आइडेंटिफाई कैसे किया जाए? अब ज़्यादातर तो कहते हैं ना, तल्ख बहुत बंदा है मजदूर के औकात, तो वो मजदूरी के लिए कुछ बेटा करना बड़ा पड़ता है। सिंपल सा तरीका है कि प्रोफेशन चूज करते हुए दिल की बानो, दिमाग की दमा। बिल्कुल। Even if you get less money but your heart is happy, do that. Because ये सारी उम्र चलना है, और आप उस वक्त अगर उसको ज़्यादा दिमाग की सोचना शुरू कर दोगे सही तो बात। लॉजिकली हो सकता है that might help you. Temporarily you make more money, but you know if you're not happy by heart doing that particular job, तो कुछ लोगों को आदत होती है कि वो किसी के मतलब ताबे ज़्यादा काम नहीं कर सकते, यू नो। जी जी, उनको इंडिपेंडेंट काम करेंगे तो ग्रो करेंगे। ऐसे है। एग्जैक्टली। कुछ लोग इंडिपेंडेंट डिसीजन नहीं ले सकते, वो किसी के ताबे ही रहेंगे तो काम करेंगे, दे आर मोर कंफर्टेबल। तो द आंसर इज दिल की बात माने। टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। हमारा जो बॉडी एक है, हमारे शोल्डर पेन है, हमारी नेक पेन है, इवन कभी कभी तो आपको अपने सर के पीछे भी दर्द महसूस हो रहा होता है आउट ऑफ नोवेयर। जब हम सोकर उठते हैं कई दफ़ा आपको ऐसा लगता है कि आप तो बहुत ही थके हुए हैं, मतलब आप सोए ही नहीं हैं, सोए भी हैं और थकावट भी बहुत ज़्यादा है, जैसे पता नहीं सफ़र करके आए आप कहीं से। तो क्या हमारा लेटते हुए भी हमें बॉडी पोस्चर का ध्यान रखना होता है? एग्जैक्टली। पहली बात तो ये है कि हर शख्स का अपना पोस्चर है। गुड अबाउट 50% ऑफ द पीपल वो दे स्लीप स्ट्रेट, 50% जो है वो साइड पे सोते हैं। साइड पे सो। और इन दोनों में से 5-6% अब निकाल लो, वो उल्टा सोते हैं। जी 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 जी। तो पोस्चर का कोई इतना फर्क नहीं पड़ता, कंफर्टेबल पोस्चर होना चाहिए। सही। नंबर 2, पिलो। अगर आप matters। सीधा सोते हैं तो पिलो छोटा होना चाहिए, अगर आप साइड पे सोते हैं तो पिलो मोटा होना और चाहिए, पिलो नर्म होना चाहिए। नरम होना चाहिए। कंधा और कान इसको गैप को फिल करे वो, सही। ठीक है ना। और अगर आप बिल्कुल उल्टा सोते हैं तो इट्स बेटर नॉट टू यूज अ पिलो। और सोए straight मत, वैसे रहेंगे। तो सोए मत उल्टा। एग्जैक्टली। इसी तरह बेड आपका ये जो हमारे यहाँ मशहूर है ना कि हार्ड बेड इस्तेमाल करें, इट्स जी, नॉट जी। गुड। हाँ, इट्स नॉट गुड। हार्ड बेड का मतलब ही नहीं सही लोगों को समझ आया। वी यूज द वर्ड नाउ स्ट्रेट बेड। या अगर आप गांव में हैं या शहर में हैं, मंजी अगर आपकी कसी हुई है, जी। दैट्स वेरी गुड। होम अगर आपका अच्छा है, दैट्स वेरी गुड। तख्ते पे चादर बिछा के ये सोना और कहना कि जी मैं तो देखे हार्ड बेड तो नींद नहीं आती। रॉन्ग, दैट्स एब्सोल्युटली। और डॉक्टर साहब फॉर्म भी अब कई टाइप के हैं, कई फॉर्म बड़े सॉफ्ट होते हैं और कई बहुत
स्ट्रेट हार्ड होते हैं। एग्जैक्टली, लेकिन वो ये है कि आप एक फार्मूला याद कर लेंगे, जब आप बेड पे लेटें यूं, तो आप यूं नहीं होना चाहिए। अच्छा कर आप वो बिल्कुल अंदर सीधे रहें। अंदर ना सही दसे सही ना, दसे ना। हाँ, बाकी वट एवर इट इज, यू नो, इट्स गुड फॉर यू। ओके, और आप आजमा के देख लें आपकी। अच्छा, जो मैट्रेस है वो बहुत मैटर करता है। मैट्रेस अगर अच्छा ना हो तो आपको वाकई आपको कमर में शिद्दत की पेन होती है सो के उठने के बाद, आपको समझ ही नहीं आ रही थी मेरे साथ हुआ क्या है। तो ये आपने बहुत ज़बरदस्त बात की कि आपका मैट्रेस, आपका पिलो, ये इसमें थोड़े पैसे ज़रूर लगाएं Exactly. क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है आपकी हेल्थ के लिए। देखिए ना, पूरे 24 घंटों में 8 घंटे मैक्सिमम टाइम आप अपनी नींद को, बेड को देते हैं जी। तो उस बेड पे आप खर्चा कर नहीं रहे। 8 से भी ज़्यादा, हाँ, और ड्राइंग रूम जिसमें आप पूरे 2 घंटे या 1 घंटा भी नहीं बैठते, उसमें ज़्यादा तो खर्चा। लाखों रुपए लगा आजकल डॉक्टर साहब ड्राइंग रूम में ज्यादा वक्त गुजर रहा है। हाँ, ये टीवी अलग लाउंजेस बात में है। ज्यादा टाइम गुजर जाता है, मूवीज वगैरह मेक योर टीवी लाउंज नहीं में, नहीं, बेडरूम में फिर भी ज़्यादा गुजरता है कंपैरेटिवली। यानी सारी बातों का खुलासा ये है दैट यू नो, जो आपने काम करना है वो हो जिसको आपको दिल पसंद करता है, ऐसे है। और जिंदगी के अंदर स्ट्रेस लेके काम ना करें। और ये जो 4 चीजें हैं बुनियादी, हर बीमारी पाकिस्तान से में दूर रहते हुए ये रखने मुश्किल है वाली। वैसे जो आप बता I know, लेकिन you can always do it, you know. You can always do फॉर it. योरसेल्फ। Yeah, for yourself, you know. आपको अपनी सेहत के बारे में yourself ही तवज्जो देनी चाहिए. Don't care about other people. वेरी नाइस। It's you, your health. Take Exactly. care of it. थैंक यू सो जबरदस्त, मच डॉक्टर बहुत साहब, बड़ी खूबसूरत खूबसूरत बात advice की किया। आपने। नाजरीन, बड़ा ही अहम सेगमेंट एंटरटेनमेंट से रिलेटेड हम बात करने जा रहे हैं। मारूफ और खूबसूरत मॉडल और अदाकारा शफीना शाह, जो ना सिर्फ मिस पाकिस्तान 2023 का टाइटल अपने नाम कर चुकी हैं, बल्कि आलमी सतह पर पाकिस्तान की पहचान है। बेहतरीन टीवी प्रेजेंटर हैं, बहुत अच्छी अदाकारा हैं। बॉलीवुड किंग शाहरुख खान समेत कई नामवर अदाकारों के साथ काम कर चुकी हैं। बॉलीवुड फिल्मों में भी अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा चुकी हैं। इंटरनेशनल एक्सपोजर्स की मालिक हैं। इस वक्त शोहरत की बुलंदियों को छू रही हैं और बच्चों की फलाह बहबूद के लिए सोशल वर्क भी कर रही हैं। शफीना शाह शोबिस की दुनिया में कैसे आई, बॉलीवुड फिल्मों में काम करने का तजुर्बा कैसा रहा, तो आइए उन्हीं से बात करते हैं। शफीना, आपको वेलकम करते हैं सुनो पाकिस्तान में। आलमी सतह पर पाकिस्तान जो आपने पहचान बनाया, और बॉलीवुड फिल्मों में भी आपने काम किया, एनिमल में काम किया आपने। ऑफर कैसे आई, शाहरुख खान के साथ काम किया, कैसा लगा आपको? जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वालेकुम सो अस्सलाम। मच। मैं बहुत खुश हूँ जब मैं पाकिस्तान आती हूँ। तो ओके, कैसे हुआ? एक्चुअली मेरे एक्टिंग बैकग्राउंड भी है, एंड मेरी दोस्त एक्चुअली लकी चांस मिली। उन्होंने किसी को उन्होंने पूछा आपके पास कोई मॉडल है फ्रेंड, वो काम कर सकते हैं इस एडवर्ट में, तो उन्होंने मुझे रेकमेंड किया। तो वहाँ से हमने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। तो 1 साल में मैं किसी को बताई नहीं, मेरी अम्मी को बताई नहीं इस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में, क्योंकि इट्स टॉप सीक्रेट ना जब आप काम करेंगे शाहरुख खान के साथ। लेकिन जब हमने शूट किया, एक्चुअली मैं बिलीव नहीं करती मैं उसके साथ स्क्रीन शेयर करूँगी, तो अलहमदुलिल्लाह बहुत अच्छा मौका मिली। एंड वहाँ से मैंने कंटिन्यू किया मेरे वैसे मेरा स्टडीज़ भी है, एंड मॉडलिंग एक्टिंग मैंने काम किया साथ में। एंड देन लास्ट ईयर जब मैं पाकिस्तान आई थी फरवरी में, मेरी एजेंट उन्होंने मुझे मैसेज किया, एक रोल है मूवी के लिए बॉबी डील के साथ, आप करना चाहिए। हाँ, लेकिन एक्चुअली पहले उन्होंने मुझे वाइफ नंबर 3 को बताया उस रोल के बारे में। और वो एक सीन है इसमें, जब इफ़ यू सीन द मूवी, वो मेरे लिए कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन मैंने सिर्फ हाँ कह दिया। मैं सोच रही थी शायद वो कैमरा चेक करेंगे या जो भी है, लेकिन एनिमल मूवी की आप बात कर रही हैं? बॉबी देओल के साथ? जी, बॉबी डील और रणबीर कपूर के साथ। हाँ, तो मैंने सेल्फ टाइप मैसेज किया उनका, बिकॉज मैं वहाँ नहीं थी ना टू डू द ऑडिशन, मैं यहाँ थी एक्चुअली पाकिस्तान में उस टाइम। आई वाज विजिटिंग फैमिली, एंड एनीवे दे लाइक्ड माय ऑडिशन। उन्होंने कहा ठीक है आप रोल मिलेंगे, लेकिन आप सेकंड वाइफ बनेंगे। तो आई वाज लाइक ये बेहतर है वो दूसरी वाली सीन तो नहीं है इसमें। तो मैं बहुत खुश थी। हमने शूट किया अप्रैल में जी एक्चुअली 2023, हाँ उस टाइम पर। एंड नो डाउट शफीना, आपने बड़ा बेहतरीन किरदार निभाया वो, और मूवी तो बहुत कामयाब रही है वो, और स्पेशली फिर भी हो गई। बॉबी देओल तो ज्यादा फेमस हुए इस मूवी में जो किरदार उन्होंने निभाया। तो अभी पाकिस्तान में कैसा चल रहा है एक्सपीरियंस आपका सो फार? पाकिस्तान में किसी मूवी की ऑफर आई या आप किसी बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रही हैं अभी? अभी हम ऑफर्स आई, लेकिन हम मीटिंग्स करना चाहिए, बात करेंगे लाइक स्क्रिप्ट क्या है इसमें। तो लाइक मैं खुश हूँ क्योंकि मैं एक्ट्रेस हूँ, मैं यहाँ भी काम कर सकती हूँ या यूके में जहाँ भी जाती हूँ, लाइक मुझे सिर्फ एक्टिंग करना चाहिए। ऑब्वियसली मैं मॉडलिंग भी काम करती हूँ। एंड एक्चुअली मैंने देखी एक तस्वीर है, मेरी
हमारे पास पाकिस्तान म्यूज़िक मीडिया अवार्ड्स भी है यूके में, तो मैंने रिसेंटली एक अवार्ड मिली मेरी डेब्यूट एक्ट के लिए एनिमल में, तो दैट वाज अ नाइस ऑनर। कंग्रेचुलेशन शफीना। वैसे बॉलीवुड में इससे पहले पाकिस्तान की और शोबिस से वाबस्ता जो शख्सियात है वो भी काम कर चुकी हैं, हमारे सिंगर्स क्रॉस द बॉर्डर बड़े फेमस हैं, फिर मायरा खान, फवाद खान ने बड़ा नाम बनाया वहाँ पर। जब आपने वहाँ पर मूवी में काम किया तो कैसा रहा एक्सपीरियंस आपका, और उनके जेस्चर्स कैसे थे, वो पाकिस्तानी एक्टर्स को किस तरह से देखते हैं? तो एक्चुअली आई थिंक सब लोगों के पास स्ट्रेंथ है। आई वांट टू वर्क विद पीपल इन पाकिस्तान टू, शायद मौका मिलेंगे तो ऑब्वियसली फवाद खान इज़ अ वेरी गुड एक्टर, शायद मौका मिलेंगे तो लेट्स सी, डिपेंड करते एंड और मूवीज़ भी आएंगे। शफीना, हमें ये पता चला कि आपके वालिद जो हैं वो भी बरतानिया में एक्टिंग करते हैं, वालिदा भी एक्ट्रेस हैं, आपको तो फिर जीन्स में ये एक्टिंग पाई गई ना, आपको तो फिर कोशिश नहीं करनी पड़ी, वो खुद से मिल गई। और आपकी उर्दू बहुत अच्छी है, हमें ये पता चला कि आपकी ज़्यादा ज़िंदगी बरतानिया में गुजरी है, तो उर्दू ऐसे इतनी अच्छी कैसे है? एक्चुअली मैं उर्दू नहीं बोल सकती पहले, मैं कुछ नहीं जानती थी, मैं सिर्फ अंग्रेज़ी बोलती थी। मेरे पापा वो एक्टर था, वो फोर्थ गए जब मैं छोटी थी। लेकिन मुझे याद है दिलीप कुमार सब लोग बॉलीवुड से आई हमारे घर में जब मैं छोटी थी। मेरी अम्मी को हाथ से वो पख्तो आती है, मेरे पापा गुजराती आते थे, तो वो सिर्फ अंग्रेज़ी बोलती थी घर में। लेकिन मेरी काम की वजह से और मैंने लाइक लोगों के साथ काम करती थी, तो आई हैड टू कोशिश करती हैं लाइक टू स्पीक उर्दू। अभी काफ़ी बेहतर है, आई हैव टू लर्न मोर, लेकिन इंशाल्लाह करेंगे इंशाल्लाह। हमें ये पता चला कि आपको पाकिस्तान का कल्चर बहुत पसंद है, तो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है आपको? खाने पसंद है आपको पाकिस्तान के? हाँ बिल्कुल, आपके खाने बहुत अच्छे हैं। यूके हमारे पास पाकिस्तानी खाने हैं, लेकिन यहाँ बहुत काफ़ी बेहतर है। ऑब्वियसली जब मैं वापस जाती हूँ मैं खाने को बहुत मिस करती हूँ, और वो चपली कबाब, क्योंकि मैं पठान हूँ। लेकिन वो कल्चर जो यहाँ है, सब लोग वो काफ़ी वेलकमिंग है, यू नो, और आपको मतलब चाहिए ठीक है, हम कोई बात नहीं, अब यू नो विल लुक आफ्टर यू। तो ये हमारे पास पाकिस्तान में कम्युनिटी है, मैं ऐसे फील करती हूँ, एंड लोगों को रिस्पेक्ट करते हैं। लाइक यू नो आई रियलाइज UK में we forget to respect our parents. And Shafina, you work with Shahrukh, Ranveer and Bobby Deol. So is there any Pakistani celebrity you want to work with? Which one is your favorite one? Oh, actually I said Fawad Khan, na? Oh. And definitely Fawad Khan, he's a great actor. I think he's everyone's favorite. Yeah, but he's earned that, na? So unke paas respect bhi hai, so it's like an honor to work with him. Maybe he sees this. Hello, hi. हमें ये पता चला। Any actress, any Pakistani actress, your favorite one? जी, मायरा खान. I was about to say actually that you know शायद मैं उनके साथ काम कर सकती हूँ. That would be an honor क्योंकि she's amazing, mashallah, and she's put Pakistan on the map too, I believe. हमें ये पता चला कि आप सोशल वर्क करती हैं, तो अपने सोशल वर्क के बारे में थोड़ा बताएं। जी, तो एक्चुअली आई एम द एम्बेसडर ऑफ द पाकिस्तान क्लेफ्ट लिप एंड पैलेट एसोसिएशन, दिस क्लेफ्ट हॉस्पिटल गुजरात। तो एक्चुअली जब मैं टाइटल मिली थी, मैं सोच रही थी मैं कुछ करूँ पाकिस्तान के लिए, एंड मेरी दोस्त उन्होंने मुझे बताया यू नो दिस अ चैरिटी बहुत अच्छे हैं। तो मैं आई अक्टूबर में क्लेफ्ट हॉस्पिटल, वहाँ गई, मैं डॉक्टर एजाज से मिली, एंड आई सॉ जो वो काम कर रहे थे गरीब लोग के लिए, दे डू सच गुड वर्क। वो क्लेफ्ट जो बच्चे उनके पास कट्टे होंठ कट्टे ताले ना, तो दे डू द ऑपरेशंस, दे डू द डेंटल ट्रीटमेंट, उसके बाद स्पीच थेरेपी, सब कुछ करते हैं वहाँ, एंड गरीब लोगों के लिए इट्स फ्री। तो आई विल इंकरेज पीपल यू नो टू डोनेट टू द कॉज, बहुत अच्छे काम करते हैं वहाँ। एंड मैंने दोबारा आई फरवरी में प्रोफेसर ग्रेजुएट के साथ, एंड एक्चुअली मैं सोच रही थी मैं फंडरेज करूँगी उनके लिए। तो हमने कश्मीर गई, रास्ते पर हमने डिसाइड किया मैं स्काई डाइव करूँगी, क्योंकि मैंने कभी नहीं किया। मैं सोच रही थी ये बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन मेरी अम्मी वो अग्री नहीं करेंगे, लेकिन मैंने किया। जून 1 मैं दुबई गई अल्हम्दुलिल्लाह, एंड वहाँ मैंने स्काई डाइव किया क्लेफ्ट हॉस्पिटल के लिए। Very nice. So, Shafina, since you are here and you've been around, which area is your favorite one? If we specifically talk about the northern side of Pakistan. Oh, so basically मेरे प्लान ये है, मैं इसलिए आई इस टाइम because I want to go to the mountains. तो इंशाल्लाह मुझे हुंजा जाना चाहिए, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी लोगों मुझे बताया हुंजा के बारे में, मैंने तस्वीर भी देखी। हुंजा बहुत ज़रूर जाएं, बिल्कुल ज़रूर जाएं। Very beautiful city.
yeah, I want to see with my own eyes, inshallah, इस trip पर. वेरी नाइस। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम शफीना, हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं। आप जो सोशल वेलफेयर का काम कर रही हैं वो भी इस तरह से करते रहें और फिर जो पाकिस्तान का नाम रोशन करें। आप रोशन हमारी करें। हीरो हैं, हीरोइन हैं। बिल्कुल जी, हीरोइन है हमारी, और जिस तरह से आप अक्रॉस द बॉर्डर काम कर रही हैं और हम साया मुल्क में भी आपने बेहतरीन अदाकारी में अपना नाम कमाया, तो ये ऑब्वियसली इट्स अचीवमेंट फॉर पाकिस्तान टूर। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। Thank you so much. तो शहर बानो, फिर कैसा है लगा? मेरा पाकिस्तान में बहुत टैलेंट है, बस कदर करने की ज़रूरत। प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे एक अहम टॉपिक के हवाले से, इस्लाम और पाकिस्तान। नाजरीन, इंतहा पसंदी किसी भी मुआशरे के लिए जहर कातिल की हैसियत रखती है। तारीख़ इंसानी इंतहा पसंदी की बुनियाद पर होने वाली जंगों के वाक़यात से भरी पड़ी है। इसे किसी ख़ास गिरोह या इलाके के साथ मखसूस नहीं किया जा सकता। इंतहा पसंदी में सबसे ज़्यादा नज़र आने वाला जो तबका है जिसका ताल्लुक है वो दहशतगर्द ग्रुपों से है, लेकिन हकीकत ये है कि इंतहा पसंदी मुख्तलिफ गिरोहों के अंदर फैली हुई है और बाज़ औक़ात वाज़े तौर पर नज़र भी आती है। इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के असबाब और इस्लामी तनाजुर में इसके हल पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रिसर्च स्कॉलर हैं, एंकर पर्सन हैं, डॉक्टर उमर रियाज अब्बासी साहब। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। इस्लामी तालीमात के मुताबिक इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी के बुनियादी असबाब क्या हैं, वजूहात क्या हैं? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो बड़ा रेलिवेंट कंटेम्प्रेरी सिनेरियो में बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है जी। देखिए, एक्सट्रीमिज़म से पहले हम रेडिकलाइजेशन की बात करें, अगर शिद्दत पसंदी, उसी से जो है एक्सट्रीमिज़म जन्म लेता है। इसके मुख्तलिफ कॉजेज़ हैं। ये एक माइंड सेट है, इसका किसी रिलीजन, मज़हब से, फ़िरके से, गिरोह से ताल्लुक़ नहीं है। ये अलग से एक जुनूनियत या फैनेटिसिज्म जो है उसके मुख्तलिफ कॉजेज़ हैं। पॉवर्टी है, डिप्राइवेशन है, डिप्रेशन है, ठीक है, और इंटरनेट का बेजा इस्तेमाल भी नौजवानों को उसकी तरफ धकेल रहा है, एंजाइटी की तरफ। तो मुख्तलिफ फ्रंट्स हैं इसके, और वही चीज़ जाके एक्सट्रीम में बदल जाती है, फिर आपके पास कोई और चॉइस नहीं होती। तो आई थिंक कि करिकुलम बेस्ड इस्लामिक टीचिंग्स अगर आप देखें, उसमें मॉडरेशन है, ना एक्सट्रीम है ना बीनीत है, दरमियानी राह है। लिकुल्लिन जअलनाकुम उम्मतन वसता, वो उम्मत वसत जो मॉडरेट उम्मा बनाया गया है, वो इसीलिए बनाया गया है कि इस्लाम में एक्सट्रीमिज़म की कोई गुंजाइश नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्नल्लाह तआला रफ़ीक़ुन व युहिब्बुर रिफ़्क़, रिफ़्क़ नरमी को कहते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाँ बिल्कुल इस्लाम का जो एक्सपोजर है वो इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम के सेंक्टिटी, रिलीजन ऑफ पीस। तो एक दूसरे को बर्दाश्त करना और रिलीजन ऑफ पीस एंड सेंक्टिटी, ये इस्लाम की तालीमात है। जुनूनियत की कोई इस्लाम के अंदर गुंजाइश नहीं है कि आप ड्रैग करें लोगों को, बंद करें। ये तो एथिक्स एंड प्रोटोकॉल ऑफ वॉर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दिए उसके भी खिलाफ। आजकल हम जो रवैया देखते हैं अपने इर्द गिर्द लोगों का, हम इवन हमारा भी ऐसा ही है कि हम अपने अकीदे को बेहतर समझते हैं, बेहतरीन समझते हैं, और दूसरे के अकीदे को सही नहीं समझा जाता और उसके मुंह पर ही उसे कहा जाता है कि तुम तो गलत हो, तुम तो फलां हो। इस्लाम इस बारे में क्या कहता है? देखें, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिक्मा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती अहसन। 3 स्टेप्स हैं जो दावा के कंटेम्प्रेरी। कुरान कहता है बिल्लती ही अहसन, कि अहसन तरीके से, बड़े सॉफ्ट और लेनियंट तरीके से लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाओ, ठीक है, बिल हिक्मा और विजडम के ज़रिए। विजडम नॉलेज से एक अलग चीज़ है। विजडम से मुराद अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन आप स्टेप बाय स्टेप किसी को ग्रेजुअली आर्गूमेंट बेस्ड जो है वो नैरेटिव बिल्ड कर सकते। वजादिलहुम बिल्लती अहसन, उसके बाद मुबाहिसा है, डिबेट। तो इस्लाम में कहीं भी रिटेलिएशन, एग्रेशन या इंडल्जन इन इस्लाम, उसमें कोई गुंजाइश नहीं है। ला इकराह फिद्दीन, दीन में देयर इज़ नो कंपल्शन इन रिलीजन। बाई फोर्स किसी को इस्लाम की तरफ बुलाना या दाखिल करना, ये तालीमात नबवी के ख़िलाफ़ है। तो अगर ऐसा होता और रियासत मदीना में आप वसल्लम जो बाकी कम्युनिटीज़ थी उनको इंक्लूसिव सोसाइटी में शामिल ना करते, उनकी इबादतगाहों का तहफ़्फ़ुज़ है, दे वर फ्री टू एक्सरसाइज देयर रिलीजियस प्रैक्टिसेस अकॉर्डिंग टू देयर फेथ। ये तो बिल्कुल मॉडल खिलाफत राशिदा में भी है, जिसकी तकमील पाकिस्तान की खिलाफा मॉडल की हम बात करते हैं। उसमें सबके हुकूक बराबर होते हैं, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होती क्लास की, कल्चर की, रेस या लैंग्वेज की किसी बेसिस पे। तो देयर इज़ नो रूम फॉर एग्रेशन एंड वायलेंस इन इस्लाम, बिल्कुल लाउड एंड क्लियर है। और जो लोग ऐसा करते हैं या उनके पास मिसअंडरस्टैंडिंग है, इस्लाम का नॉलेज बिल्कुल क्लियर है, उसकी इंटरप्रिटेशन और उसकी एक्सपेंशन में कहीं प्रॉब्लम आ रहा है। स्कॉलर्स को अपना रोल प्ले करना होगा कि वो इस्लाम का सॉफ्ट इमेज लोगों तक पहुंचाएं। डॉक्टर साहब, आपने दुरुस्त फरमाया, स्कॉलर्स को अपना किरदार अदा करना है। सर, ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में जब हम देखते हैं तो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के बाद बिलखसूस इस्लाम को ज़बरदस्ती दहशतगर्दी से जोड़ना एक फ़ैशन बन चुका है इंटरनेशनल स्टेज पे जब हम देखते हैं, तो इससे मुताल्लिक क्या राय है आपकी?
دیکھیں سب سے پہلے تو نیو ورلڈ آرڈر، سب سے پہلا جو گلوبل ورلڈ آرڈر تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع دیا. لاسٹ سرمن آف دا ہولی پروفٹ از رول ماڈل فار دا ہول ہیومینٹی، ناٹ اونلی فار دا مسلم امہ. اس کے اندر ہیومن رائٹس کی بات ہے، اس کے اندر ایکویلٹی کی، ڈسٹریبیوٹیو جسٹس کی، ریٹریبیوٹیو جسٹس کی، پوری جو ویلیوز ہیں میگنا کارٹا نے 12ویں صدی میں کنگ جان نے جو ساری چیزیں دی ہیں میگنا کارٹا میں، وہ اسی سے جو آپ کا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لاسٹ سرمن اسی سے کاپی پیسٹ ہیں، اسی کو ویسٹ نے فالو کیا ہے. آج ان ویلیوز پہ کھڑے. ہمارا کلچرل فینومینا جو ہے نا وہ گیپ آ گیا ہے کہ ہم نے میثاق مدینہ کو، مؤخر ڈکلیریشن کو، خطبہ حجت الوداع کو، یہ ہمارے پاس 3 چارٹر ہیں. ایک اکنامی کا چارٹر ہے، ایک کانسٹیٹیوشنل چارٹر ہے، ایک ہیومن رائٹس کا چارٹر ہے. ہم نے ان کو اڈاپٹ کرنا چھوڑ دیا ہے. جس دن مسلمان اس کو اڈاپٹ کریں گے، کسی نئے زیونزم کی ورلڈ آرڈر کی ضرورت نہیں ہے. گلوبل ورلڈ آرڈر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے جس میں جو بیسک ہیومن ویلیوز ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا گیا ہے. ہیومن رائٹس کی بات کی گئی ہے، ویمن امپاورمنٹ کی بات کی گئی ہے، یوتھ کی امپاورمنٹ کی بات کی گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڈمنسٹریشن میں سارے ینگسٹرز تھے جو عمال تھے، گورنرز تھے. ایون سیدنا بلال کو ہی واز فرسٹ فائنانس منسٹر آف اسلامک اسٹیٹ. حضرت بلال پہلے فائنانس منسٹر تھے. تو ان کی ریس کو نہیں دیکھا، ان کی شکل کو نہیں دیکھا، ان کے ایٹریبیوٹس کو دیکھا. تو ایسا فائنانس منسٹر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپوائنٹ کیا ینگ ایج میں، اسامہ بن زید ینگسٹرز تھے، وہ ایکسپیڈیشن کے لیے بھیجے گئے. تو پاکستان میں ینگسٹرز کو امپاور کریں، ان کو لیڈنگ رول دیں، انشاءاللہ ملک بہتری کی طرف جائے گا. عباسی صاحب، انتہا پسندانہ رویہ بہت دیکھتے ہیں ہم معاشرے میں، اور انتہا پسندانہ سوچ سے مقابلے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ معاشرے میں مکالمے کا فروغ کتنا ضروری ہے؟ کون سے اقدامات ہونے چاہیے؟ اس میں 2 چیزیں میں بڑی امپورٹنٹ، بڑا سگنیفیکنٹ کوشچن ہے. دیکھیں انتہا پسندی، یہ موب وائلنس، ایک شخص کو آپ مار دیتے ہیں وداؤٹ پروف. پہلی بات یہ ہے کہ اسلام میں no one is allowed to take the law in his hand. قانون کسی کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہے. I am loud and clear from قرآن، حدیث، اسلامک پرسپیکٹیو، 1400 سال کی ہسٹری. اسٹیٹ اتھارٹی ہے، آپ کی عدالتیں ہیں، وہ فیصلہ کریں. اگر کوئی بلیسمی میں، ڈیفائلنگ آف دا ہولی قرآن میں ملوث ہے، 295 ABC بھی ہے، 298 B بھی ہے، ڈیسیکریشن آف دا ہولی قرآن، تو اس کو ٹرائل کرے. ایک پروسیجر لا ہے، اس کے تحت کارروائی ہونی چاہیے. جب پولیس نے ایک شخص کو پکڑ لیا، پھر لوگوں کا کیا ہے کہ اس کو چھڑا کے اس کو مار دیں. آپ کو پتہ ہے کہ جب اس کی پولیس کی گاڑیوں کو جلایا گیا تو اس میں بھی ایک قرآن پاک نظر آتش ہوا. پھر اگر کوئی ملوث ہے آپ عدالت بھی نہیں لگا سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دفعہ سزا ہے، لیکن آگ میں جلانا صرف اللہ کو جچتا ہے. تم کون ہوتے ہو فیصلہ کرنے والے لوگوں کو آگ میں جلانے کے اور ان کو ڈریگ کرنا اور ٹورن انٹو پیسز. افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے یہ امتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا کہ میں رحمت بنا کے بھیجا گیا ہوں، رحمت للعالمین. آپ نے فرمایا نہ کسی کو ڈسفیگر دا باڈی، نہ عورتوں بچوں کو قتل کرو. یہ میرے خیال میں سارا نیریٹو ریپیٹ کرنا پڑے گا. اس میں وارثان محراب و ممبر کی زبان پہ تالا لگ جاتا ہے اپنی مصلحت کے تحت. وہ اپنی فالوئنگ بچانے کے لیے ان میں کچھ اور کہتے ہیں، ٹی وی پہ کچھ اور کہتے ہیں. اٹ از لاؤڈ اینڈ کلیئر. آپ کچھ اسٹیپ لینے پڑیں گے. انف از انف. دس از اسلامک ریپبلک آف پاکستان، ناٹ بنانا ریپبلک. یہاں جنگل کا قانون ہے، پوری دنیا میں اسلام کا مذاق. آپ نے درست بات کی سر، بالکل کلیئر اینڈ کٹ. ڈیسائزو ایکشن لینا پڑیں گے، ریاست کو اپنی رٹ منوانی پڑے گی. لیکن سر اس سوچ سے کیسے لڑا جائے گا؟ ابھی خود ہی جو بھی آپ نے مثال دی، ابھی سوات میں حالیہ طور پر یہ ایک واقعہ پیش آیا، اس سے پہلے بھی متعدد بار اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں انتہا پسندی کے. تو اس سوچ سے کیسے لڑا جائے گا سر؟ دیکھیں بلنٹلی آپ کو بولنا پڑے گا. میں نے اس پہ 4-5 ویلاگ کیے ہیں اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے بھی انگلش میں بھی میں نے کیا، سنو ڈیجیٹل کے لیے آپ کے پلیٹ فارم پہ. ہمیں علماء کو، اسکالرس کو اپنی ذمہ داری مسجد و محراب سے کرنی پڑے گی. ایک گرینڈ کنونشن بنائے علماء کا، سجادہ نشینوں کا، جن کی فالوئنگ ہے لاکھوں میں آگے، جن کے مرید ہیں. وہ چندہ تو لیتے ہیں لیکن ان کو یہ کاؤنسلنگ نہیں کر سکتے کہ اسلام کی مسٹسزم کی یہ تعلیمات ہیں. آپ جمعہ سرمن میں ایک اسٹیٹ پالیسی کے تحت جمعہ کا خطبہ دیا جائے کہ اسلام کا لینینٹ ایمنٹ اجاگر کیا جائے. یقین کریں BBC CNN پوری دنیا میں جگہ سائی ہوئی پاکستان اور اسلام کی. ایسے واقعات کو روکنا ہے تو آپ کریکولم کو ری ڈیزائن کریں اور اس میں پیس سٹڈیز کے سلیبس شامل کریں، وہ چیزیں شامل کریں، وہ ایٹریبیوٹ شامل کریں. پوری ریاست مدینہ میں چاروں خلفائے راشدین کے دور میں نان مسلم مائنورٹیز کا ناحق قتل فوربیڈن ہے. سوسائڈ بومبنگ از فوربیڈن ان اسلام. دیر از نو روم فار ایکسٹریم ٹرینڈز ان اسلام. یہ بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. ہم نے دیکھا کہ رسول خدا کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جنگوں میں جب کوئی کفار بھی مارے جاتے تھے تو ان کی باڈی کو خراب نہیں کرو.
اور آج یہ کسی پر بھی الزام لگا کر ان کی باڈی کو جلا دیتے ہیں, زندہ جلا دیتے ہیں. بالکل. یہ کتنا خطرناک ہے, اور ہمارا دین اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ دیکھیں, ایک انسانیت کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے. قرآن اس میں بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. جو آبجیکٹیوز آف شریعہ ہیں اس میں پروٹیکشن آف لائف پہلے ہے, پروٹیکشن آف ریلیجن بعد میں ہے. بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں, جنہیں مقاصد شریعت کہتے ہیں. شریعہ کا آبجیکٹیو ہے انسان کی, ہیومینٹی کی لائف کو سیکیور کرنا. ایون اگر کوئی شخص قتل میں ملوث ہے تو اس کو جب ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اس کو اس لیے قتل کر رہے ہیں کہ باقیوں کی لائف جو ہے وہ پروٹیکٹ ہو جائے. اسلام تو اتنا لینینٹ ہے. تو میرے خیال میں ان تعلیمات کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. اور سنو, میرے خیال میں بہت لیڈنگ رول پلے کر رہا ہے یہ تکمیل پاکستان میں پیس سٹڈیز کو, نیریٹو کو پروموٹ کرنا. دس از اے نیڈ آف دا آر اینڈ کریڈٹ گوز ٹو یو کہ آپ لوگ اس کو بڑی خوش اسلوبی سے اسلام کا ڈائیورس کلچر دکھاتے ہیں. میں دیکھتا ہوں آپ کے مارننگ شو میں بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں, اسلام کا اور پاکستان کا ٹرو پکچر اور ایک سویلائزیشنل ڈائیورسٹی نظر آتی ہے. ڈاکٹر صاحب, اب موقع ہے, دستور بھی ہے, تو سر پھر حکومت کے کردار پہ بھی روشنی ڈال دیں, کیونکہ سیاسی معاملات میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سیاسی ریٹ آپ کو قائم ہوتے بھی نظر آتی ہے, جس طرح سے گرفتاریاں ہوتی ہیں, تمام معاملات سب کے سامنے ہوتے ہیں. ایسے معاملے پہ ریاست بھی کمزور پڑتی نظر آتی ہے. دیکھیں, ریاست تو ہے لیکن حکومت نہیں ہے. حکومت اشرافیہ کی ہے. یہ چند خاندان ہیں, چند لوگ ہیں جو 22 کروڑ انسانوں کو حشرات الارض سمجھتے ہیں, کیڑا مکوڑا سمجھتے ہیں. اس ملک میں 23 کروڑ مزدور ہے, وہ کما کے تو چند خاندانوں کو پال رہے ہیں, جس میں بیوروکریسی ہے, اشرافیہ ہے, سیاستدان ہیں, ججز ہیں, یہ مافیا ہے. تو ان سب کو میرے خیال میں پبلک کو شعور دلانا پڑے گا کہ اگر آپ نے جو ہے وہ اپنا خون پسینہ نچوڑ کے انہی کو پالنا ہے تو پھر اب سانس لینے پہ ٹیکس باقی رہ گئے. اب ہر چیز پہ ٹیکس ہے. تو میرے خیال میں پبلک کی اویئرنیس کی بھی ضرورت ہے. لوگ باشعور ہوں, آگے بڑھ کے پیسفلی نیریٹو کے ساتھ اپنی بات پہنچائیں. اب دیکھیں نا, بجلی کے بل میں مثال دیتا ہوں. آپ کہتے ہیں انتہا پسندی کیوں پھیلتی ہے؟ ایک بندے کا 200 یونٹ کا بل 3000 ہے, 1 یونٹ اوپر چلا گیا 4000 ایکسٹرا. ٹیکسوں کی بھرمار ہے. اور بل میں انکم ٹیکس کاٹ رہے ہیں. بل میں کون سا انکم ٹیکس؟ انکم ٹیکس تو انکم کے اوپر ہوتا ہے. یہ پانی کا گلاس ہے. میرے ایک انکل مرحوم تھے, وہ کہتے تھے شاید ایک وقت آئے گا کہ ہم پانی بھی خرید کے پینا پڑے گا. تو وقت آ گیا ہے. پانی پہ بھی ٹیکس ہے. آپ لفافہ جو خریدتے ہیں جس میں آپ نے اپنی گروسری ڈالنی ہے, اس پہ بھی ٹیکس ہے, خریدنا پڑتا ہے, وہ بھی پیڈ ہوتا ہے. تو ایکسٹریم ٹرینڈ تو حکومت خود کریٹ کر رہی ہے. IMF, IPP, سودی معیشت جس ملک میں ہوگی, برکت کیسے ہوگی؟ یہ ہے کہ جب اس طرح کے انتہا پسندانہ واقعات میں جو لوگ شامل ہوتے ہیں ان کو پکڑ کر عبرت ناک سزا دینی چاہیے, تاکہ آنے والے اس طرح کے واقعات میں لوگوں کو خوف ہو کہ ہمارے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. اور یہ میسج بھی کلیئر کٹ چلا جائے کہ اسلام کا انتہا پسندی سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسلام از اے ریلیجن آف پیس. ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سنو پاکستان کو آپ نے وقت دیا اور بڑی ہی سیر حاصل کی. تو ناظرین, آج کے پروگرام سے مجھے اور شہربانوں کو اجازت دیں. اگلے پروگرام میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.